बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुबह बखैर। मैं हूं आपका मेज़बान उज़ैर मलिक और उम्मीद करते हैं कि जनाब आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे जहां पर भी हों। जी बिल्कुल, और मैं हूँ माहम जाहिद और मेरी तरफ से भी तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम और प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। और ज़िंदगी की जी गहमा गहमी में आज हम लाए हैं आपके लिए वो तमाम अहम खबरें जो आपके आज और कल से जुड़ी हैं। और आज शो में हम बात करेंगे आलमी सियासत के उस बड़े मोड़ की जहाँ ट्रंप ने ईरानी क़यादत को अब नहीं तो कभी नहीं का अल्टीमेटम दे दिया है, जबकि पाकिस्तान तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान एक मजबूत सिफारती पुल बनकर उभरा है जिसने भारतीय क़यादत की नींदें ख़राब कर दी। और क्या इसराइल इस मुमकिना अमन मुआहिदे की राह में दीवार बनेगा? कानून और मज़हब की जो ये जंग है और इससे जुड़ी एक बड़ी खबर है वो भी शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ बात करेंगे वफाकी आइनी अदालत ने जी फैसला दिया है कि कम उम्री का निकाह ख़त्म नहीं हो सकता, जिससे एक नई कानूनी बहस छिड़ गई है। आलमी सियासत और कानूनी महाज के साथ साथ हम आपकी ज़िंदगी और सेहत पर भी नज़र रखेंगे और बात करेंगे जनाब अमरीकी अदालत के उस तारीखी फैसले के हवाले से जिसने मेटा और गूगल को बच्चों में सोशल मीडिया की लत डालने का जिम्मेदार करार दिया है, क्योंकि अब स्मार्टफोन सिर्फ ज़रूरत नहीं बल्कि एक नशा बनता जा रहा है। और हम आपको मिलवाएंगे कराची की एक बेटी अलिशबा ईमान से, जिन्होंने एआई और ज़हनी सेहत में वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम करके दुनिया को पाकिस्तान का जनाब मोतरफ बना दिया है। और साथ ही जनाब बदलता हुआ मौसम भी है, उसके मिजाज पर भी बात करना ज़रूरी है, क्योंकि कराची समेत मुल्क भर में तूफ़ानी बारिशों और यालाबारी का अलर्ट जारी हो चुका है। ऐसा ही है। और इसके साथ साथ नाज़रीन फ़र्क जानेंगे आम सर दर्द माइग्रेन में और गज़वा हिंद से मुतालिक अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौजूदा इलाकाई मंजरनामे का जामे जो इल्मी जायज़ा है वो भी करेंगे। तो प्रोग्राम में जी आपने जुड़े रहना है और गलती से कोई सेगमेंट आपसे मिस हो जाता है तो आपने फ़िक्र नहीं करनी, आप सोशल मीडिया पर जाएं और हमारे सेगमेंट्स को दोबारा से एंजॉय कर सकते हैं। और नाज़रीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग जो है ये अब फैसला कुन मोड़ की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। अमेरिकी सदर हर गुजरते दिन के साथ गैर मकबूल हो रहे हैं। दूसरी तरफ ईरान जंग का खात्मा अपनी शराइत पर करने का दावेदार है। इस संगीन सूरत हाल में सबसे अहम खबर पाकिस्तान का वो कलीदी किरदार है जो पूरी दुनिया में इस वक्त ज़ेरे बहस है, जहां इस्लामाबाद दोनों दुश्मनों के दरमियान एक मजबूत पुल बनकर उभर रहा है। बिल्कुल ऐसे ही उज़ैर। और दिलचस्प बात यह है कि जहां पाकिस्तान के सिफारती कामयाबी को आलमी सतह पर सराहा जा रहा है, वहीं हमारे हमसाया मुल्क भारत में एक सफ़े मातम बिछी हुई है। और ट्रंप के 15 निकात और ईरान की 5 जवाबी तजावीज़ ने मुस्तकबिल का जो नक्शा है वो तो दिखा ही दिया है, लेकिन क्या नेतन्याहू और जो हम देख भी रहे हैं, क्या इस जो अमन का मुआहिदा है इस पर कामयाब होता वो देख पाएंगे? वो क्या रिएक्शन देंगे, ये जानने की आज हम कोशिश करेंगे। और हमारे साथ मौजूद हैं इसी मौजू पर बात करने के लिए मुमताज़ ईरानी तजियाकार डॉक्टर राशिद अब्बास नकवी साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले तो बताइएगा कि जंग जी 5वें हफ्ते में दाखिल हो रही है। गुज़श्ता रोज़ ईरान ने बहरिया चीफ की शहादत का नुकसान उठाया, जबकि अमरीकी सदर 15 निकात को संजीदा लेने और जल्द फैसला करने का अल्टीमेटम दे रहे हैं। ईरानी क़यादत का जवाब क्या हो सकता है? क्या गुंजाइश मौजूद है? मुज़ाकरात होते नज़र आ रहे हैं आपको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी खिदमत में भी और आपके नाज़रीन की खिदमत में भी सलाम अर्ज़ करता हूँ। देखिए, जंग बहरहाल जंग है और जंग के असरात मनफी असरात होते हैं सोसाइटी पे, बल्कि पूरा अगर इस वक्त तो दुनिया एक आप कहते हैं ना कि एक ग्लोबल विलेज बन गया है। तो कहीं पे भी किसी जगह पे भी कोई ऐसा कोई इक़दाम होता है तो उसके असरात पूरी दुनिया पे पड़ते हैं। और फिर बिलखुसूस जो हमारा ये रीजन है, उस रीजन के अंदर अगर हम इक़्तिसादी बुनियादों पे देखें और आपदाए हुर्मुज़ है तो उस को सामने रखते हुए तो उस वक्त पूरी दुनिया डिस्टर्ब है। और यकीनन इस्लामी जमहूरिया ईरान के अंदर भी जंग की कैफियत है। अलबत्ता भी आप जो कह रहे थे कि उनके नेवी के चीफ जो हैं उनकी शहादत की खबरें अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन यहाँ पे तो एक सिलसिला है, बड़ी बड़ी शख्सियात, बड़े बड़े कमांडर शहीद हुए हैं, उनकी जगह रिप्लेस हुए हैं, नए लोग आ रहे हैं और जंग उसी तरह जारी है। तो आलमी मंजरनामा भी अपनी जगह पे अहम है और रीजनल जो इस वक्त सूरत हाल बन रही है और जो मुज़ाकरात की बातें चल रही हैं, अब मजीद एक्सटेंशन की बात की है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने। पहले उन्होंने
तकरीबन 5 या 6 दिन की फुर्सत दी थी, अब उसको अप्रैल तक ले गए, मजीद 10 दिन उन्होंने बढ़ा दिए। तो बज़ाहिर ऐसे नजर आता है कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त एक बहुत बड़े मखमसे का शिकार है। अंदरूनी दबाव भी उन पे बहुत ज्यादा है, आलमी दबाव अपना हुर्मुज की वजह से, तेल की बढ़ती हुई कीमतें, अमेरिका के अंदर जंग के खिलाफ एक फिजा, ट्रंप के आइंदा आने वाले जो इलेक्शन है और उनकी इम्पीचमेंट के खतरात, तो बहुत सारी चीजें हैं जिसने डोनाल्ड ट्रंप को बड़ा बुरी तरह उलझा दिया है इस वक्त। जी और उनके फैसलों के अंदर भी और उनके बयानात के अंदर भी वाज़ेह तज़ाद मिलता है। एक ही मीटिंग में, एक ही गुफ्तगू में वो कई दफा अपनी बात के साथ वो उनकी कंट्रोडिक्शन नजर आती है। लेकिन जी दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक बहुत बड़ा स्पॉइलर भी मौजूद है। अगर ट्रंप फर्ज कर लेते हैं अपने डोमेस्टिक और इंटरनेशनल प्रेशर के बाद जंग को एक खास सतह पे या इसको रोकने की बात करना चाहते जी हैं, उनकी ख्वाहिश है, लेकिन दूसरी तरफ जो स्पॉइलर इजराइल की सूरत में मौजूद है, नेतन्याहू की सूरत में मौजूद है, तो जो लोग ज़ायनिस्ट नजरियात को समझते हैं, जिन्होंने उनको पढ़ा है, तो उसकी रोशनी में तो ज़ायनिस्ट नजरियात बुनियादी तौर पे इंसानियत दुश्मनी पर सवार हैं और उन नजरियात के अंदर वो अपने अलावा किसी को इंसान नहीं समझते। आपने गजा में देखा किस अंदाज से वहां पे इंसानियत का कत्लेआम हुआ है, नस्लकुशी हुई है, और जो वहां पे मुनाजिर देखे गए वो यकीनन इंसान जब उनको सोचता है तो इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि आज इस जदीद दुनिया में भी ऐसे हो सकता है। तो बहरहाल ये तो एक सिलसिला है कि जो स्पॉइलर भी हैं और जंग की बातें करने वाले भी हैं, अमन की बात भी करने वाले हैं। तो इस सारे तनाजुर में बहरहाल देखना पड़ेगा कि फैसले ऐसे होने चाहिए कि जिससे पायदार अमन हो सके। जी क्योंकि ईरान की जो इस वक्त सूरत हाल है, अवाम के जो ईरानी अवाम के सेंटिमेंट्स हैं, या आप इनको कह सकते हैं कि जो उनके मुतालबात हैं, वो कहते हैं कि हर चौथे दिन जनाब इसराइल और अमेरिका की तरफ से मुज़ाकरात भी हो रहे हैं और हमले भी हो रहे हैं, तो इसको किसी मुस्तकिल बुनियादों पे हल करने की जरूरत है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का एक रोल बनता है, जैसे आप अपने इंट्रो में भी कह रहे थे, पाकिस्तान को एक बड़ा रोल प्ले करना चाहिए और उसकी जिम्मेदारी कई हवालों से बनती है। एक तो ये कि हमसाया मुल्क है, मुसलमान मुल्क है ईरान, फिर रीजन के अंदर पाकिस्तान पे एतमाद भी, अरब ममालिक का भी एतमाद है किसी हद तक। डोनाल्ड ट्रंप भी बज़ाहिर तो बड़ी तारीफें करते रहते हैं आर्मी चीफ की भी और शहबाज शरीफ साहब की, लेकिन आया प्रैक्टिकली भी वो कुछ चीजों को मानेंगे या नहीं मानेंगे, ये एक सवाल है। लेकिन इस बात को भी हरगिज नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। अभी आप अपने हमसाया मुल्क की बात कर रहे थे कि वहां पे सफ़े मातम की हुई है, जी तो उसको एक और पहलू में भी देखने की जरूरत है कि अगर खुदा न खास्ता ईरान के अंदर कोई तब्दीली आ जाती है और उस तब्दीली की रोशनी में यहाँ पे प्रो इसराइली हुकूमत आ जाती है, उसके बाद मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की मुश्किलात में बहुत इजाफा होगा, क्योंकि इसराइल और हिंदुस्तान का गठजोड़ तो किसी से पोशीदा नहीं है। तो इस तनाजुर में भी और फिर इस्लामी तनाजुर में भी आप देखें कि खुद इसराइल, जैसे मैंने ज़ायनिस्ट के नजरियात की बात की है, ज़ायनिस्ट नजरियात के अंदर जो ग्रेटर इसराइल का एक बड़ा पुराना इनका एक एजेंडा है, उस एजेंडे के तहत तो खुद बहुत सारे जीसीसी कंट्रीज और बिलखसूस सऊदी अरब भी उसमें बिल्कुल बिल्कुल सर, ऐसे बहुत सारे हम देख सकते हैं कि मकासद हैं, अज़ाइम है, नापाक अज़ाइम है इसराइल के, एक्सपेंशन के अज़ाइम रखता है इसराइल, और उसके लिए वो हम देख रहे हैं कि दूसरे ममालिक को भी इस्तेमाल कर रहा है पाकिस्तान के गिर्द जो है। सर आपसे ये जानना चाहेंगे कि क्या जिस तरह से सदर डोनाल्ड ट्रंप दावे कर रहे हैं, वाकई अंदरूनी तौर पर, फौजी और सियासी तौर पर ईरान इतना कमज़ोर हो चुका है जितना डोनाल्ड ट्रंप दावा कर रहे हैं? क्योंकि अगर इतना कमज़ोर हुआ होता तो फिर दुनिया को हैरान ना कर रहा होता। वो दुनिया जो समझ रही थी कि ईरान जो है वो 2000 किलोमीटर तक उसके पास मार करने वाले मिसाइल हैं, लेकिन पता चला कि जनाब 3800 4000 किलोमीटर तक भी मार करने वाले मिसाइल से ईरान सरप्राइज कर रहा है अपने दुश्मनों। देखिए, ट्रंप साहब के दावों पे तो इतमाद नहीं किया जा सकता, पर वैसे भी जंगों के अंदर तो ये जिसे आप कहते हैं ना कि एक ब्लफ भी खेला जाता है और झूठे दावे भी किए जाते हैं, प्रोपेगेंडा भी होता है, नफ्सियाती जंग भी की जाती है कि दुश्मन को जो है वो शिकस्त दी जाए, उसका मोरल डाउन किया जाए।
तो डोनाल्ड ट्रंप के जो इस जंग के अहदाफ थे, मसलन आप 28 फरवरी से लेके अभी तक उनके तमाम वो जो अहदाफ जो उन्होंने तय किए थे, उन अहदाफ की रोशनी में देखना होगा कि जो वो दावे कर रहे हैं वो सही है या नहीं। उन्होंने रजीम चेंज की बात की थी, नहीं हो सकी। उन्होंने ईरान को कई हिस्सों में तकसीम करने की बात की थी, नहीं हो सकी। उन्होंने ईरान के अंदर अवाम को ईरानी हुकूमत के खिलाफ उठ खड़ा होने की अपील की थी, दावे किए थे, और यहाँ पे इसराइल के जरिए से और शाह के साबिक शाह के फरजान के जरिए से यहाँ पे उसकी भी कोई आसार नजर नहीं आ रहे। इसी तरह उन्होंने कहा था कि नेवी खत्म हो चुकी है, एयरफोर्स खत्म हो चुकी है, मिसाइल खत्म हो चुके हैं। तो रात भी मिसाइल गए हैं। अभी भी आप इंटरनेशनल मीडिया उठा के देख रहे हैं कि इसराइल के अंदर उनके मेयर्स और जो बल्दिया के लोग हैं या इस तरह के जो अवामी खिदमात वाले यानी जो अहम हुक्काम है, उनकी चीखों पुकार है, मीडिया पे उनके रोने धोने की आवाजें हैं। ये मैं मुबालगा नहीं कर रहा, ये बाकायदा रोते हुए वो कह रहे हैं कि नेतन्याहू ने हमें मरवा दिया, हमें छोड़ दिया, हमारे घर तबाह हो गए, हमारा सिस्टम तबाह हो रहा है। और ये कल तक तो हो रहे थे। आज सुबह की मुझे खबर नहीं है कि आज कितने मिसाइल गए हैं। तो वो जो ट्रंप साहब कहते हैं कि फौजी कुव्वत खत्म हो चुकी है, तो फिर क्या है? फौजी कुव्वत तो अभी तक तो मिसाइल तो जा रहे हैं, ईरान के पास थे ही मिसाइल, उनके तो डॉक्ट्राइन ही मिसाइल पे था ना। और दूसरा ये है कि वो कहते हैं जी मैंने सब कुछ तबाह कर दिया, तो फिर आप नाए हुर्मुज़ को क्यों नहीं खोल रहे? आप नाए हुर्मुज़ तक पहुंचने के लिए वो कभी नेटो के आगे चीखते चिल्लाते नजर आते हैं, जी नेटो ने मेरा साथ नहीं दिया। हत्ता वो तो इस हद तक ट्रंप बेचारे हो गए थे कि वो चाइना से उन्होंने मदद मांग ली। उन्होंने रशिया को कहा कि आओ भाई मेरे साथ मिलके हम जो है वो अब नाए हुर्मुज़ खोलने की कोशिश करते हैं। तो इसका मतलब है कि इतना आसान नहीं है। अगर वो सब कुछ जो उनका दावा है खत्म हो चुका है, तो फिर इतने हजारों की तादाद में वो फौजी क्यों लेके आ रहे हैं? फिर नए नए जो है ना जंगी बेड़े जो है वो क्यों खित्ते में आ रहे हैं? तो इसका मतलब है कि आगे से ऐसी रेजिस्टेंस भी है, और जो ईरान का दिफाई डॉक्ट्राइन है वो इतना मजबूत है कि जिसके लिए अब वो मजबूर है कि जापान से इतने हजार फौजी। बिल्कुल राजू साहब, ऐसे ही लग रहा है वो मजबूर हैं। और समटाइम्स ऐसा होता है कि खिफ़त मिटाने के लिए भी इस तरह के दावे किए जाते हैं, और इस सारी सूरत हाल के बाद जैसे वो अल्टीमेटम भी दे रहे हैं और लग रहा है कि बौखलाहट का शिकार हैं, अब उन्हें समझ भी नहीं आ रही है। और रिपोर्ट ये भी किया जा रहा है कि ट्रंप ईरान में ज़मीनी फ़ौजी कार्रवाई का भी इरादा रखते हैं। क्या ये मुमकिन हो सकता है? और अगर इन केस खुदा न ख्वास्ता वी होप कि अमन ही हो, अगर ऐसा हो जाता है तो ईरान के पास क्या ऑप्शंस होंगे? देखें, एक तजिया मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि जब अमेरिका ने अफगानिस्तान पे हमला किया था तो कम से कम 1 लाख फौजी उन्होंने वहां पे जो है वो तैनात किए थे। 1 लाख फौजियों के साथ वो अफगानिस्तान में दाखिल हुए। इराक के अंदर 3 लाख फौजियों के साथ वो, और ये इराक और अफगानिस्तान को ईरान के साथ उसका मुवाजना नहीं किया जा सकता। इस वक्त जो फिगर अमेरिका की तरफ से आ रहे हैं वो कह रहे हैं जी 2000 जापान से आएंगे, 2-3 हजार किसी और जगह से आएंगे, और खित्ते के अंदर जो उनके टोटल कोई 17 के करीब जो है वो बेसिस हैं, उन बेसिस पे मौजूद जो उनके फौजी हैं। अलबत्ता यहाँ पे मैं आपके नाज़रीन के लिए एक बड़ी दिलचस्प बात बताऊं कि जो खुद इंटरनेशनल मीडिया में भी उसको आया है कि इस वक्त जो खित्ते के अंदर जो बेसिस थे। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका, और हमारे साथ आप मौजूद थे और इस मामले पर अपना तज्जिया भी दे रहे थे। और बिल्कुल अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बेबुनियाद दावे कर रहे हैं जिनमें कोई हकीकत नहीं है। और ताज़ा तरीन जो इंफॉर्मेशन सामने आ रही है वो ये आ रही है कि जनाब 10 दिन के लिए जो हमलों का सिलसिला है, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ये ऐलान कर रहे हैं कि उनको रोका जा रहा है। और वो ये भी कह रहे हैं कि हकीकी तौर पर जो है वो मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं, संजीदगी दिखाई जा रही है ईरान की जानिब से भी, और हम भी जो है वो मुज़ाकरात करें। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट ये अच्छा उज़ैर, ये भी सूरत हाल होती है जो ज़्यादा पिट रहा होता है ना, चीखता भी वही है और अल्टीमेटम भी वही दे रहे हैं, खुद से खुद साख्ता अज्यूम कर रहे हैं, खुद साख्ता वो हर चीज़ हो रही है। और ईरान ने बस एक बात कर दी, अपने 5 शराइत रख दी है, माननी है मानो, नहीं मानी तो वो वहीं पे डटा हुआ है। अब डोनाल्ड ट्रंप है वो हर हरबा आजमा रहे हैं किसी तरीके से हो जाए, नहीं तो फिर वही थ्रेटनिंग और दावे वादे
तो डोनाल्ड ट्रंप की बातों पे एतबार नहीं किया जा सकता, बट लेट्स होप कि आगे आने वाले दिनों हमारा में तो जो मुज़ाकरात वाली असली बात- दुश्मन है उसको भी बड़ी तकलीफ उठ रही है, क्योंकि अमेरिका की जानिब से बाकायदा तौर पर ये अनाउंस किया गया कि जनाब हमने जो 15 शराइत हैं वो किसी और मुल्क के हवाले नहीं की बल्कि पाकिस्तान के हवाले की पाकिस्तान के हैं, हवाले ईरान की, से exactly. मुज़ाकरात के हवाले से। तो आप पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस का, पाकिस्तान की अहमियत का, पाकिस्तान के कद का आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। और इस पर हम देख रहे हैं कि शशि थरूर हो जाएं या इंडिया के अंदर और बहुत सारे जो नाम हैं वो बीजेपी पर, मोदी हुकूमत पर तनकीद कर रहे हैं कि जनाब आपके पास क्या रहा, पाकिस्तान तो बहुत आगे निकल चुका। बहुत आगे निकल चुके हैं। खैर कोई बात नहीं, थोड़ा थोड़ा आराम आराम से चलते चलते आ जाए। शायद कभी हो सकता है कि करीब से गुजरना पड़ जाए आपको, लेकिन फिर पाकिस्तान आगे होगा। लेकिन यहाँ भी वक्त है ब्रेक का, देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। व्यूअर्स, अब बात हो जाए उस अदालती फैसले की जिसने पूरी दुनिया की टेक्नोलॉजी कंपनियों की नींदें उड़ा दी हैं। हम सब जानते हैं कि बच्चे मोबाइल के आदी हो रहे हैं, लेकिन अब अमेरिका की एक अदालत ने इसे बाकायदा नशा या लत करार दे दिया है। मेटा और गूगल, जो कि इंस्टाग्राम और यूट्यूब जैसे बड़े प्लेटफॉर्म्स के मालिक हैं, उन्हें एक नौजवान लड़की की ज़हनी सेहत तबाह करने का जिम्मेदार ठहराते हुए $30 लाख जुर्माना अदा करने का हुक्म दिया गया है। और ये कोई मामूली जुर्माना नहीं है, बल्कि ये एतराफ़ है कि ये ऐप्स जानबूझकर ऐसी बनाई गई हैं कि बच्चा इनका कैदी बन जाए। बिल्कुल ऐसा ही है। और इस फैसले की सबसे संगीन बात यह है कि जूरी ने वाजे किया है कि इन कंपनीज को मालूम था कि वो क्या कर रही हैं, यानी मुनाफा कमाने के लिए बच्चों के मासूम जहनों को दाव पर लगाया गया। और पाकिस्तान में भी हम देखते हैं कि हर दूसरा बच्चा स्क्रीन से चिपका हुआ नजर आएगा। लेकिन क्या हमें इस बात का एहसास है कि ये लत उनके दिमागी खलियों को कैसे तबाह कर रही है? इसी अहम मौजू पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क के मारूफ माहिर नफ्सियात डॉक्टर उसामा बिन जुबैर, जो हमें बताएंगे कि ये डिजिटल हमारे मुआशरे को किस समत में ले जा रहा है और किस तरह से हमारी नौजवान नस्ल को ख़राब कर रहा है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। वेलकम टू सुनो पाकिस्तान। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि मेडिकल साइंस में ये किस किस्म की कंडीशन है, इसको किस किस्म की एडिक्शन माना जाता है? थैंक यू सो मच। और बहुत ये जो लैंडमार्क डिसीजन आया है इसने साबित कर दिया। अच्छा, इससे पहले हमारी किताबों में आ चुकी है डिजिटल एडिक्शन, गैम्बलिंग एडिक्शन, सोशल मीडिया एडिक्शन। अब तो कोर्ट ने भी मोहर लगा दी है कि ये वैसी ही एक प्रोडक्ट है जैसे टोबैको है, जैसे सिगरेट्स हैं, जैसे कैनबिस है, कि ये एक तरह की एडिक्टिव चीज़ है और इस पे आपको डिस्क्लेमर देना है। मतलब आप सारों को बताएंगे, जिस तरह सिगरेट के पैकेट पे लिखा होता है कि तंबाकू नोशी मुज़र सेहत है और एक खौफनाक किस्म की माउथ के कैंसर की तस्वीर बनी होती है, तो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स भी इस डिस्क्लेमर के साथ आने चाहिए कि इनमें एडिक्शन पोटेंशियल है, ये आपकी मेंटल हेल्थ को तबाह कर सकते हैं। अच्छा डॉक्टर उसामा साहब, अदालत का सोशल मीडिया ऐप्स के इस्तेमाल को एडिक्शन या मनशियात की लत के बराबर ख़तरनाक करार देना कितना लामिक हो सकता है, और इस फैसले से हम कोई उम्मीद रख सकते हैं कि मुस्तकबिल में कोई बेहतरी आ सके? देखिए, अब ये तो हर मुल्क की अपनी लेजिस्लेशन है। ऑलरेडी हमें पता है कि बहुत सारे मुल्कों में टिकटॉक नहीं चलता, बहुत सारे मुल्कों में यूट्यूब नहीं है, उनकी अपनी ऐप्स हैं। चाइना है, इवन सऊदीया है, ईरान है, बहुत सारे और ममालिक हैं जिनमें टिकटॉक बैन है। तो इसी तरह हमें किसी अमेरिका के फ़ैसले की ज़रूरत नहीं है, जब हमें यहाँ पे भी पता है कि बहुत सारी चीज़ें हार्मफुल हैं, मुज़र सेहत हैं, और इवन उनमें जो इंटेलिजेंस पेरेंट्स की परमिशन है। मेरे पास अभी 12-12, 13-13 साल के बच्चे आते हैं जिनके पेरेंट्स ने उनको फ़ोन लेके दिए हुए हैं, वो 24 घंटे उनके पास हैं। अब उनको तो किसी कोर्ट के फ़ैसले की ज़रूरत नहीं है कि ये मुज़र सेहत है। सो डेफिनेटली, लेकिन अगर एक दुनिया के सबसे बड़े मुल्क की जो सुपर पावर है उसकी अदालत का एक फ़ैसला आया है, तो डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ों को चेंज होना चाहिए। और ये याद रखें, उन्होंने किसी कंटेंट पे फैसला नहीं दिया कि आप उस पे सुनो चैनल की रील्स देख सकते हैं और फलाने चैनल की नहीं देख सकते, या फलाना कंटेंट अच्छा है फलाना बुरा है। उन्होंने फॉर्म पे बात की है कि इस पे अगर मजहबी कंटेंट भी आ रहा है, इस पे अच्छा कंटेंट भी आ रहा है, तो वो एडिक्टिव है, क्योंकि उस पे एंडलेस स्क्रोलिंग की आपके पास टेंडेंसी है, वीडियोस की ऑटो प्ले की टेंडेंसी है। तो रिगार्डलेस ऑफ कंटेंट, इसकी जो फॉर्म है, इसका जो स्ट्रक्चर है, उसमें ही फ्लॉ है कि वो आपको अपनी गिरफ्त में ले लेगा और आप दुनिया के सारे काम भूल के उसी पे लगे रहेंगे जो कि नशे के मरीज में होता है, जो किसी भी चीज़ का नशा कर रहा होता है। बिल्कुल उसामा, ऐसा ही है। आपकी सोशल लाइफ हो ना हो, आप बस 24 घंटे मोबाइल में हैं तो समझें वो भी आपका बस एक फ्रेंड है और साथ साथ चल रहा है, कंपनी है प्रॉपर आपके लिए। इस केस के अगर हम रेफरेंस की बात करें तो अदालत ने 70% जो जिम्मेदारी है वो मेटा पर डाली है। सोशल मीडिया ऐप्स के आपको क्या लगता है वो कौन से फीचर्स हैं जो बच्चों के दिमाग में डोपामिन के लेवल को गैर फितरी तौर पर बढ़ा देते हैं?
देखिए सबसे पहले तो आप स्टार्ट करें ना, जो एक छोड़ दें के कंटेंट को, छोड़ दें फॉर्म को, छोड़ दें मेटा को। एक गैजेट अगर ज़रूरत से ज़्यादा आपके पास है, देखिए लफ्ज़ ज़रूरत से ज़्यादा पे गौर करें, ठीक है, कि जब आपका उसका टाइम, हेल्दी टाइम 1 घंटा है, 1.5 घंटा है, 2 घंटे, और वो 24 घंटे आपके पास है, प्रॉब्लम तो वहाँ से शुरू हो गया। जी। फिर उसके बाद आता है ऐप्स का रोल। जिस तरह इस डिसीजन में भी बताया गया कि 2 चीज़ें तो बहुत अहम हैं। एक एंडलेस स्क्रोलिंग का, जब तक ये रील्स वाला मामला नहीं था ना, चीज़ें इतनी ख़राब नहीं थी जी। अब जब ये रील्स वाला मामला आ गया है ना कि जी एंडलेसली आप स्क्रोल किए जा रहे हैं, फिर Focus भी ऑटो हट प्ले गया। है। आप चाहते हैं या नहीं चाहते हैं, एक चीज़ आपको दिखाई भी देगी, एक चीज़ सुनाई भी देगी, एक चीज़ प्ले भी होगी। सो आपके हाथ में जो गैजेट है वो आपके इख्तियार में नहीं है। ऐसे ही है। नो डाउट। तो ये जो 2 चीज़ें हैं ना, ये आपको फिर उस तरफ ले जाती हैं, जिस तरह हीरोइन की एडिक्शन है, आइस की एडिक्शन है, कि आप ना चाहते हुए भी फिर उसकी क्वांटिटी बढ़ाने में भी मजबूर होते हैं। ज़िंदगी के बाकी काम छोड़ देते हैं। इनिशियली आप 1 रील 2 रील से शुरू करते हैं, आप एंड करते हैं 100 रीलों पे। तो बिल्कुल वो जो कोर्ट के डिसीजन में भी है ना, बिल्कुल जिस तरह एक सिगरेट या नशे का स्पेक्ट्रम होता है, इसका स्पेक्ट्रम भी बिल्कुल आपको वैसे ही अपनी गिरफ्त में लेता है। बिल्कुल डॉक्टर साहब आप सही कह रहे हैं। और रील्स वाला जो मामला है, इससे फोकस भी जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, ना सिर्फ बच्चों का, बड़ों का। और अगर हम देखें तो अदालत ने जो करार दिया इस फैसले के अंदर के मुतासर लड़की की ज़हनी सेहत को नुकसान पहुंचा है, बतौर माहिर नफ्सियात आप क्या देखते हैं? इस लत के तवील मुद्दती असरात क्या होते हैं? और अगर कल को वी होप कि पाकिस्तान में भी या कहीं पे भी अगर इस तरह से एक होता है, अदालत जाया जाता है, तो इस चीज़ को साबित करना, प्रूफ करना यकीनन एक बड़ा पेचीदा अमल है। किस तरह से इसको डिटरमिन किया जा सकता है? देखिए, एक तो मैंने हमेशा आप लोगों से बात ये करता हूँ कि मेंटल हेल्थ हमेशा 2 + 2 4 नहीं होती। आप ये नहीं कह सकते कि इस फैसले में भी चूंकि उसने गूगल मेटा बहुत देखा तो वो डिप्रेस हो गई, मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स का शिकार हो गई। मेंटल हेल्थ के बहुत सारे डिटर्मिनेंट्स होते हैं। सही। फिर हम ये क्यों भूलते हैं कि जब ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल है तो उसमें मेंटल हेल्थ के साथ साथ फिजिकल हेल्थ के प्रॉब्लम है। लोगों की गर्दन में दर्द निकल रहा है, लोगों की आंखें कमज़ोर हो रही हैं, लोग बैठे बैठे उसके साथ जंक फूड खा के उनका वेट बढ़ रहा है। तो इट्स नॉट जस्ट अबाउट कि कोई डिप्रेशन का शिकार हो रहा है, एंजाइटी का शिकार हो रहा है, किसी का फोकस ख़राब हो रहा है। सर से पाँव तक, जिस तरह एक शुगर की बीमारी आपको अपनी गिरफ्त में लपेट में ले लेती है, इसी तरह ये सोशल मीडिया का यूज़ है। ऐसे ही है। फिर आपको नशे की कोई चीज़ लेने के लिए ना एफर्ट करनी पड़ती है कि जी मेरे पास पैसे होने चाहिए, मैंने कोई ड्रग डीलर ढूंढना है, खुफिया जाना है, उससे ड्रग लेनी है। ये चीज़ है जो आपके पास मौजूद है, आपने उठाया और आप इस नशे का शिकार हो गए। सो देखिए, इसमें ये बात याद रखें कि जो ये ज्यूरी भी थी, इस केस में भी इन्होंने मेंटल हेल्थ एक्सपर्ट्स की, डॉक्टर्स की एक राय ली होगी। डॉक्टर की राय पे आप पूरा फैसला नहीं दे सकते। सो एक राय मेरी होगी बीइंग अ डॉक्टर, एक राय होगी पेरेंट्स की, एक राय होगी पॉलिसी मेकर्स की, फिर कोई इस तरह का बड़ा डिसीजन आ सकता है कि जी आपका 2 घंटे के बाद उस दिन के लिए सोशल मीडिया ही लॉक हो जाए। जी। या अगर आप बच्चे हैं तो आपका 16 साल से कम है, आपके कोई बर्थ सर्टिफिकेट से या किसी नादरा के उससे लिंक्ड है, आप 2 घंटे से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप ये फीचर्स ओपन नहीं कर सकते। जी। तो कुछ ना कुछ तो हमें करना पड़ेगा ना। ये कहना कि जी अब ये मशीन है आपके हाथ में है तो फिर ये तो मसले का हल नहीं है। इस पर चेक तो रखना पड़ेगा ही। और जिस तरह से कुछ पेरेंट्स देखते भी हैं और बहुत चेक भी रखते हैं। पहले तो दौर में हम देखते थे हिस्ट्री जाकर पेरेंट्स चेक कर रहे होते थे, लेकिन अब उस दौर से भी अब तो आप ब्लॉक भी कर सकते हैं। अगर कोई वेबसाइट आपको ऐसे लगती है तो बच्चे ना भी देखें, ये पेरेंट्स इस तरह का चेक रखते हैं। लेकिन इन सब के बावजूद भी, चेक रखने के बावजूद भी, मोबाइल एक ऐसी एडिक्शन है जिस तरह से आप भी बता रहे हैं। और इस कंपनीज को तो नहीं हम जिम्मेदार ठहरा सकते, मार्केटिंग एक लेवल डिफरेंट ही होता है। लेकिन जिस तरह से ग्लोरीफाई किया जाता है कि एडिक्शन लगा दी गई है, नए से नया मोबाइल का मॉडल आना है, हर बच्चे को उसमें भी बहुत इंटरेस्ट होगा कि अच्छा लेटेस्ट मॉडल आ रहा है, मुझे ये खरीदना है, चाहे ज़रूरत की चीज़ ले ना ले, मोबाइल खरीदना है। वो एडिक्शन एक लग्जरी लाइफ की तरफ, वो तो हमें अब लत लग गई हुई है। देखिए, आप मेरे पास एक 13 साल का बच्चा आया, उसने अपने दादा की, फादर उसके ओवरसीज थे, उसने अपने दादा की गर्दन पे छुरी रखी, मुझे आईफोन लेके दो। अच्छा, मेरे हॉस्पिटल में जब वो आए उन्होंने कहा जी फीस में डिस्काउंट करें। मैंने कहा जी आईफोन आपने पकड़ा हुआ है। उन्होंने कहा जी इसने मेरी गर्दन पे छुरी रखी कि मेरा बाप पैसे भेजते हैं, मुझे नया आईफोन लेके दें। जब आप देखें कि 13 साल का बच्चा कितना ही उसमें इन्वॉल्व्ड है। दूसरा देखिए, सबसे बड़ा जो मुझे इस फैसले में खुशी है ना कि लोग मेंटल हेल्थ को ज़रा स्टिग्मेटाइज करते हैं, मेंटल हेल्थ को बहुत अहमियत नहीं देते। अमेरिका के कोर्ट ने $6 मिलियन का जुर्माना किया है किसी की मेंटल हेल्थ खराब करने पे। तो मेंटल हेल्थ इतनी इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर उसामा, लास्टली आप हमें ये भी बता दें, जिस तरह से एक तो माहम ने भी बात की कि पहले फोकस होता था हिस्ट्री क्रिएट करने पे, अब तो हिस्ट्री क्लियर करने पे ज़्यादा फोकस है।
हमें लास्टली ये बता दें कि अगर इसको कम करना है या फिर वालिदैन जो ये हमारा सेगमेंट देख रहे हैं, आपकी गुफ्तगू सुन रहे हैं बड़ी ज़बरदस्त, उसके बाद अपने बच्चों से मोबाइल छुड़वाना चाहते हैं, कौन सी मुतबादिल सरगर्मियों में वो अपने छोटे बच्चों को लगा सकते हैं? अच्छा उज़ैर, सबसे पहले तो ये छोड़ा नहीं जा सकता। अब ये बात समझिए, आजकल ऑनलाइन क्लास कर दिया जाए इसे, ऑनलाइन क्लासेस हैं, वर्क फ्रॉम होम शुरू हो गया है। हाँ, तो ये छोड़ा नहीं जा सकता। तो इसको देखें, मैं अभी ये छोटी ईद मैंने श्रीलंका में मनाई, मैं श्रीलंका गया तो जहाज में भी वाईफाई मौजूद है। हम कहते हैं कि यार जहाज में फोन बंद करके रख देंगे, अब जहाज में भी आप इससे डिस्कनेक्ट नहीं हो सकते हजारों फीट की बुलंदी पे। सो हमें ये देखना पड़ेगा कि एक फैमिली डिजिटल डिटॉक्स का प्लान होना चाहिए कि यार ये 1 घंटा है जिसमें कोई यूज, अच्छा मैं और आप करते रहे, बच्चा ना करे। जो बच्चे तो मॉडलिंग से सीखते हैं कि जो टीवी पे हो रहा है, जो उनके इर्द गिर्द हो रहा है, जो उनके टीचर्स कर रहे हैं, जो उनके पेरेंट्स कर रहे हैं। सो एक डिजिटल डिटॉक्स का फैमिली का प्लान होना चाहिए। जी पार्क जा रहे हैं, मैं पार्क में वॉक कर रहा हूँ, बेटा मेरा खेल रहा है। सो एक पूरी की एक फैमिली का प्लान, उसको कौन जी तुम जाके खेलो, मैं फोन यूज करूंगा, तो फिर ऐसे नहीं हो सकता। सो इसको थोड़ा सा स्मॉल लिटिल चेंजेस लाएंगे। जो कारपेट बिल्कुल यूं रोल हो गया, डिजिटल ने धक्का दे के कारपेट को रोल कर दिया है, इसको वापस, मैंने पहले भी मिसाल दी थी, मेरे पास पेशेंट्स आते हैं, वो कहते हैं हम एक जगह पे 2 दफ़ा जाते हैं, एक दफ़ा तस्वीरें खींचने और पोस्ट करने, दूसरी दफ़ा जगह का मजा लेने। तो आप इमेजिन करें तो ये तो बड़ा मसला है डॉक्टर साहब, मोर इम्पोर्टेंट। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और यकीनन बड़ी अहम बात की है कि डिजिटल डिटॉक्स जो है हमें उसकी तरफ जाना चाहिए, वो बहुत ज़रूरी है। हम अपनी बॉडी को डिटॉक्स करने के लिए बहुत सारे मशरूबात पी रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रहे होते हैं, लेकिन हम अपनी मेंटल हेल्थ के लिए अपना डिजिटल डिटॉक्स करने को तैयार नहीं है। और अमली तौर पर देखें, अगर वालिदैन फ़ोन यूज़ करेंगे तो हम बच्चों ने भी तो करना ही है ना। और सबसे जो इम्पोर्टेंट बात उसामा ने की ना, ये वाकई बहुत है कि हम किसी भी जगह पे जाते हैं उसको फुली एंजॉय नहीं करते हैं मोबाइल के। अच्छा मैं देख रहा हूँ कि आप अल्लाह ताला ने आपको जो इतने महंगे लेंस दिए आपकी आंखों के, वहाँ आप उससे नहीं देख रहे, आप कैमरे के लेंस से देख रहे हैं। वो मेमोरीज को कैप्चर करने में लग जाते हैं, मेमोरीज जीते ही, मतलब ये बहुत बड़ा अलमिया है हमारी सोसाइटी का। तो वाकई हमें जिंदगी अगर जीनी है ना, तो थोड़ा सा मोबाइल को साइड पे रख के अपनी फैमिली को, अपनों को टाइम दें, और जिस जगह पे है उस जगह की प्रेजेंस मतलब अपनी शो करें, फुली उस चीज को एंजॉय करें। वरना तो वही वाली बात है कि मेंटल हेल्थ तो फिर आपकी मुतासिर वहाँ मैं वो देख रहा था, एक जगह फायरवर्क्स हो रहे थे बड़े जबरदस्त, तो वहाँ पे लोग सिर्फ इस बात पे फोकस था कि किस तरह जूम करके आपने उसको बनाना है, वीडियो बनानी है, आपकी रील बन जाए, स्टोरी बन जाए। भाई इतना प्यारा मंजर है, वही वाली बात है, वो समंदर में इंसान डूब रहा तो लोग बचाते नहीं है, मोबाइल निकाल के पिक्चर्स बनाना चाहिए, वही दौर है, अल्लाह माफ करे। लेकिन यस, इसकी एडिक्शन के हवाले से हमें कुछ ना कुछ करना चाहिए, कुछ सॉर्ट करना चाहिए मामला, कोई प्लान करके ना फैमिली में कि मोबाइल नहीं यूज करना, तो अपने दिन को आप। वहाँ मैं आते हुए भी देख के आया हूँ, बड़े खौफनाक 2 हादसात मैं आज देख के आया हूँ, और गाड़ियाँ इस कदर तबाह थी, मैं आपको बयान नहीं कर सकता, यानी इतनी बुरी उनकी हालत हो चुकी हुई थी। और ज़्यादा तो आपने देखा होगा कि लोग ड्राइव कर रहे हैं, तो आप देख रहे हैं कि जनाब वो गाड़ी कभी यूं जा रही है, कभी यूं जा रही है, सिगसैग कर रही है रोड पे, और आपको खतरा होता है कि मेरी तरफ ना, थोड़ा सा आप आगे होके देखते हैं तो जनाब विंडो से वो साहब मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, कोई भी है। तो ये इस हद तक खतरनाक एडिक्शन है कि आप जनाब जिंदगी और मौत के दरमियान आप झूल रहे हैं, और फिर भी आप जो है ना वो मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसका इस्तेमाल कम करें, छोड़े ना, हम आपको ये नहीं कह रहे, वैसे भी इस्तेमाल माननी तो आपने अपनी। अब हम ब्रेक पर चले, या वक्त ब्रेक का देखते रहिए सुनो पाकिस्तान। नाज़रीन, जब हम पाकिस्तान के नौजवानों की बात करते हैं तो अक्सर शिकायतें होती हैं, लेकिन आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने साबित कर दिया कि अगर अज़्म हो तो कुछ भी करना मुमकिन है। कराची की 22 साला अलिशबा ईमान, जिन्होंने मसनूई ज़हानत और ज़हनी सेहत के शोबे में ना सिर्फ रिसर्च की बल्कि एक ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया जो दुनिया में इससे पहले किसी खातून के पास नहीं था। उनकी किताब कॉग्निटिव कोड आज दुनिया भर के माहिरीन के लिए मशले राह बन रही है। ज़बरदस्त। और अलिशबा की जी कहानी सिर्फ एक वर्ल्ड रिकॉर्ड की नहीं है, बल्कि एक ऐसी जद्दोजहद की है जहां उन्होंने तिब और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी को एक जगह जमा कर दिया। और ना सिर्फ एक मुसन्निफ़ा हैं बल्कि समाजी कारकुन और मेडिकल रिसर्चर भी हैं, और लंदन से लेकर सिंध हुकूमत तक इनकी खिदमात का एतराफ़ हर जगह किया जा रहा है। आज हमारे साथ मौजूद भी हैं डॉक्टर अलिशबा ईमान, और उनसे जानेंगे जी कि एक ऐसी दुनिया में जहां AI खतरा समझा जा रहा है, वहां उसे जहनी अमराज के इलाज के लिए शिफा कैसे बना दिया आपने। बड़ी ज़बरदस्त और खुशाइन बात है। तो अलिशबा, प्रोग्राम में आपको वेलकम कहते हैं, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो आपको इस कामयाबी पर बहुत बहुत मुबारक हो, और आपने अपने मुनफरिद नाम की तरह देखें काम भी बड़ा मुनफरिद की है। तो एक मेडिकल स्टूडेंट का AI जैसी पेचीदा टेक्नोलॉजी में जो तजस्सुस है वो कैसे पैदा हुआ आपको, इस हवाले से?
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए। जो मैंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया और 2 ऐसी फील्ड्स को इंटीग्रेट करना जिसका पहले कोई भी ट्रैक रिकॉर्ड नहीं था, वो बहुत मुश्किल था मेरे लिए, बिकॉज इस तरीके से जब भी आप कोई न्यू चीज़ इंट्रोड्यूस करवाते हैं तो डैट वुड नॉट बी ईजी। मगर ये था कि मेंटल हेल्थ के ऊपर साउथ एशिया और इन द वर्ल्ड में ज़्यादा हम लोग फोकस नहीं करते, वी फोकस ऑन फिजिकल हेल्थ मोर देन मेंटल हेल्थ। तो मेरा मोटिव यही था कि हम मेंटल हेल्थ को फोकियत दें, ताकि मेंटल हेल्थ अगर बेहतर होगी तो फिजिकल हेल्थ वुड बी इवेंचुअली बेटर। तो इसकी वजह से मैंने सोचा कि एआई के ऊपर इन द वर्ल्ड वाइड काम काफ़ी हो रहा है और लोग उसको जो है वो लाइक बीइंग अ डॉक्टर उनको रिहैबिलिटेशन में, सर्जरी में यूज़ करें। तो मैंने सोचा कि क्यों ना उसे जो है वो मेंटल हेल्थ में यूज़ किया जाए एंड टू क्रिएट अ बॉर्ड्स। अब उसमें जो मेरी बुक है उसमें किस तरीके से बेहतर कर सकते हैं, उसमें ये चीज़ है कि मेंटल हेल्थ जो है अपना फुटप्रिंट इस तरीके से देती है कि पेशेंट की फेस एक्सप्रेशन, उसके पोस्चर, उसके बात करने के तरीके से, तो हम बॉर्ड्स बनाएं, ऐसे ऐसे मैकेनिज्म्स हों जो कि उसके फेस एक्सप्रेशन को या पोस्चर को एनालाइज करें और फिर उससे बताएं कि द पेशेंट और द पर्सन इज सफरिंग फ्रॉम एनी काइंड ऑफ मेंटल डिसऑर्डर। तो इस तरीके से उसका इलाज जल्दी मुमकिन होगा और मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर्स जो कि पाकिस्तान के अंदर और पूरी दुनिया के अंदर 70% से ज़्यादा हैं तो वो कम हो सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त। अलिशबा, हमें ये भी बताएं कि आपकी किताब कॉग्निटिव कोड का मरकज़ी ख्याल क्या है, वो भी शेयर करें, और क्या एआई वाकई इंसानी जज्बात को डिकोड कर सकता है? कॉग्निटिव कोड का जो कोर मैसेज है वो बेसिकली यही है कि सबसे पहले तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं इंसान के साथ जो वो शेयर नहीं कर पाता। पहले तो उसमें इसी बात का जिक्र किया गया है कि चैट बॉट्स अगर हम बनाते हैं तो उसमें एथिकल अप्रूवल हो, कि अगर कोई भी उसके साथ शेयरिंग होती है तो वो बिल्कुल सेफ हो वो डेटा। और दूसरी चीज़ ये है कि उसको सुपरवाइज सिर्फ एक चैट बॉट नहीं हो, उसको सुपरवाइज करने के लिए डॉक्टर्स, साइकाइट्रिस्ट एंड साइकोलॉजिस्ट मौजूद हो जो कि उसको प्रॉपर सुपरविजन करें और वो उसको यूज करके ट्रीटमेंट वही करें बट यूज करें एआई का। तो बुक का कोर मैसेज तो यही था। सही सही। अच्छा अलिशबा, जिस तरह से आप बता भी रही हैं कि एआई का इस तरह से यूजेज हो सकता है, क्योंकि हम देखते हैं बहुत सारे लोग एआई के साथ बातें करते हैं और अपने इमोशंस तक लिख देते हैं, हर बात लिख देते हैं, तो ऐसा तो नहीं है एक एआई के पास वैसे ही हर फर्द का डेटा चला ही जाता है तो वो उस नफ्सियात को डिटेक्ट कर लेता है कि अच्छा ये ऐसा ही होने वाला है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि जैसे हम चैटबॉट या चैट जीपीटी का भी यूज करते हैं, अगर हम उससे एक बात करते हैं और वो हमें उसके रिस्पॉन्स में एक आंसर देता है और अगर हम उससे निगलेक्ट करते हैं, चाहे वो सही कह रहा था बट वो अपना आंसर चेंज कर लेता है अकॉर्डिंग टू अस, बट इफ डॉक्टर्स यूज दैट तो उसको वो अपने तरीके से उसकी डायग्नोसिस बनाएंगे। सिर्फ वो उस पर डिपेंड नहीं करेगा चैटबॉट पे कि उसने क्या डायग्नोसिस दी, इट डिपेंड्स कि डॉक्टर ने प्रोफेशनली उसको किस तरीके से डायग्नोस किया और फिर उसका ट्रीटमेंट जो है वो हॉस्पिटल से स्टार्ट होगा। ठीक, बिल्कुल ठीक है। अच्छा अलिशबा, हमें ये भी बताएं, आप यंग अचीवर हैं, हमारे तालीमी निज़ाम में अगर हम देखें तो क्या आपको कमियां नज़र आती हैं जो तालिब इल्मों को ख़ास तौर पर रिसर्च और इन्वेंशन से बहुत ज़्यादा दूर रखती हैं? बड़े बड़े प्रोफेसर्स भी हैं तो वही जो उन्होंने कोई 30-40 साल पहले पढ़ा था वही चीज़ें पढ़ा रहे होते हैं, कोई लेटेस्ट रिसर्च जो है वो अपने स्टूडेंट्स तक नहीं पहुँचा रहे होते, और स्टूडेंट भी हम देख रहे होते हैं कि कोई लेटेस्ट रिसर्च करने के आदी नहीं होते, उनमें ये हैबिट ही डेवलप नहीं हो रही होती। तो क्या आप मसला समझती हैं? इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत ज़्यादा कमी है पाकिस्तान के अंदर, अगर, और दूसरी चीज़ ये है कि मोटिवेशन की भी बहुत कमी है। अगर कोई कुछ करना चाहता है तो उसको बैकलैश भी बहुत मिलता है उसके ऊपर। मतलब हमारी सोसाइटी में एक जो सबकी मेंटालिटी है वो यही है कि सब जो चीज़ कर रहे हैं आपने भी बस वही करनी है, उसी लाइन में आपने भी चलना है। लेकिन मेरा ख्याल थोड़ा मुख्तलिफ था कि अगर सब एक काम कर रहे हैं तो आप कुछ मुख्तलिफ करें ताकि दुनिया में इनोवेशन लाई जा सके, बिकॉज पूरी वर्ल्ड वाइड तो बहुत ज्यादा काम होता है मगर पाकिस्तान से इनोवेटर्स नहीं आते। तो हम दुनिया को ये बताएं कि पाकिस्तान में भी इतना टैलेंट है और पाकिस्तान भी खुद को प्रूव कर सकता है। बिल्कुल ऐसे ही पाकिस्तान में टैलेंट है और बहुत टैलेंट है, और आप जैसे नौजवान जो इतना काम कर रहे हैं और ज़बरदस्त काम कर रहे हैं और जिन्होंने ज़हनी सेहत के हवाले से इतना बढ़ा लिया, बहुत ही ज़बरदस्त, ऐसे ही छाई रहे हैं। बहुत शुक्रिया अलिशबा आपके वक्त का। और वाकई जी, जहां हम देखते हैं, अभी हम डिस्कस भी कर रहे थे कि जी सोशल मीडिया या जिस तरह मोबाइल ऐप्स हैं वो ज़हनी सेहत को मुतासर कर रही हैं, तो वहीं कुछ ऐसे टैलेंटेड लोग भी हैं जो इसी को यूज़ करके आपकी ज़हनी सेहत को ठीक भी बना सकते हैं। बारिशें और तूफान भी जो है लोगों की
ज़िंदगी को मुतासर कर रहा है, उस पर भी बात हो जाएगी। बिल्कुल, मौसम के हवाले से तो डेफिनेटली बात होनी चाहिए। इतना बदल रहा है कि समझ नहीं आ रही, कभी गर्मी है कभी सर्दी, और आजकल तो बारिशें हो रही हैं। और हफ्ता और इतवार कराची में ना सिर्फ गरज चमक के साथ बारिश है बल्कि यालाबारी की भी पेशगोई, मतलब कराची वालों को भी बारिश नसीब हो रही है। तो आप समझ लें कि मौसम जो है वो बड़ा ही सरप्राइजिंग सा हो रहा है। डिप्टी डायरेक्टर महकमा मौसमियात इरफान विर्क साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे ही जानेंगे जी मौसम के तेवर क्यों बदल रहे हैं और क्या वजह है और कब तक बदलते रहेंगे। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का इरफान साहब। जिस तरह से हम देख रहे हैं मगरबी हवाओं का सिलसिला जारी है, ये निज़ाम कितना ताकतवर है और मुल्क के ये किन किन हिस्सों को मुतासिर करेगा और कितनी बारिशें मुतवक्के हैं? ये आज जो है शाम रात में जो है ये मगरबी हवाओं का सिलसिला जो है बलूचिस्तान में एंटर हो जाएगा और बलूचिस्तान के जनूब मगरबी इलाके जिसमें ग्वादर, पसनी, केच, पंजगूर ये इलाके शामिल होंगे। यहाँ पर जो है ना ये बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। कुछ फ्लैश फ्लडिंग का भी बलूचिस्तान में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं आज शाम रात में। तो ये वाला जो स्पेल होगा यही जो है ये कराची में जो है ये आपने जैसे कहा ना कि हफ्ता और इतवार को, तो ये कराची में कोई इतना ज़्यादा नहीं है, ये फॉर द टाइम बीइंग कुछ देर के लिए होगा, तो बहुत ज़्यादा जो है कराची वाली साइड पे नहीं है। लेकिन ताहम ये बलाई इलाकों में दाखिल हो जाएगा, शुमाली बलूचिस्तान के इलाकों में कल और परसों हफ्ता और इतवार और पीर ये खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में भी बारिश करेगा, जिसमें पेशावर के इलाके होंगे, कोरम और जो वजीरिस्तान एजेंसी हैं, इसके अलावा DI खान और इसके गिरदनवा के इलाके, और जो बलाई इलाके होंगे खैबर पख्तूनख्वा के दीर, स्वात, कोहसान, इसमें हम मूसलाधार बारिश भी इन दिनों में एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जिससे फ्लैश फ्लडिंग का भी अंदेशा हो सकता है और पहाड़ों पर लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा है, खास तौर पे जो 29 और 30 की दिन होंगे। जी अच्छा इरफान साहब, जिस तरह से आप बता रहे हैं कि 29 और 30 को पहाड़ों पर लैंड स्लाइडिंग का भी खतरा है, यालाबारी के भी इम्कानात हैं, टूरिस्ट को सयाहों को जो कि प्लान बना रहे हैं नॉर्दर्न एरियाज जाने का, उन्हें आप क्या सजेस्ट करेंगे? और दूसरा हमें ये भी बता दें कि हमारी कौन कौन सी फसलें हैं जो कि इस बारिश से मुतासर हो सकती हैं? देखिए जो टूरिस्ट हैं वो जो जाना चाहते हैं वो प्लान अपना जो है ना वो उसको ज़रा चेंजिंग कर लें, चेंज कर लें तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इन दिनों में वो पहाड़ी इलाकों के रुख ना करें कि वहाँ पर लैंड स्लाइडिंग का खदशा हो सकता है। और दूसरा ये है कि जो फसलें हैं, जैसा कि ये वाला स्पेल जो होगा ये पंजाब के वस्ती पंजाब में भी होगा और बलाई पंजाब में, जिसमें लाहौर, गुजरांवाला और इसके गिरदनवा के जितने भी इलाके हैं यहाँ पर ये मौजूद होगा। और इसके अलावा जो जनूबी पंजाब के इलाके होंगे वहाँ पर भी जो है ना वो थंडरस्टॉर्म के साथ जो है ना तेज़ हवाएं भी चलेंगी। लिहाजा जो गंदम की फसल है, ख़ास तौर पे जो जनूबी पंजाब के इलाके हैं और सिंध में भी जो है ना वो तेज़ हवाएं चल सकती हैं, बहुत ज़्यादा, चलो खैर चंद एक इलाकों में होगा, लेकिन उनको भी एहतियात कर लेनी चाहिए। बिल्कुल एहतियात बरतनी चाहिए लोगों को भी और किसानों को भी। बहुत शुक्रिया साहब आपके वक्त का। और यकीनन अगर जो सयाह प्लान बना रहे हैं नॉर्दर्न एरियाज में जाने के लिए तो जनाब को 2-4 दिन का आप इंतजार कर रहे हैं तो वो आपके लिए बेहतर है, क्योंकि लैंड स्लाइडिंग का खतरा भी मौजूद है और सूरत हाल वहाँ पे बिगड़ भी सकते हैं। बिल्कुल। और अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं जी, पाकिस्तान ने किन किन मामलात में सालिसी का किरदार अदा किया है, और तारीख के औराक में अगर हम देखें तो कुछ ऐसी दास्तानी रकम है जो आम नज़रों से ओझल तो हैं मगर उनका असर पूरी दुनिया पर है। और हालिया दिनों में अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी को कम करने के लिए पाकिस्तान की कोशिशें एक बार फिर आलमी तवज्जो का मरकज़ बनी हुई है। लेकिन ये कोई पहला मौका नहीं है नाज़रीन, पाकिस्तान की खारिजा पॉलिसी की तारीख ऐसे कई वाक़यात से भरी पड़ी है जहाँ इसने बड़ी ताकतों को मेज़ पर बिठाने में कलीदी किरदार अदा किया। 1971 का साल है और सर्द जंग उरूज पर है और दो बड़े हरीफ यानी अमेरिका और चीन एक दूसरे से बात करने को तैयार नहीं है। ऐसे में पाकिस्तान ने एक ऐसा खुफिया मिशन तरतीब दिया जो किसी हॉलीवुड थ्रिलर फिल्म से कम ना था। हेनरी किसिंजर की तबीयत की नासाजी का बहाना और नथिया गली में उनका अहम जो था हम देख रहे थे कि शक्ल में असिस्टेंट और PIA के तैयारे की वो खुफिया परवाज़ जिसने बीजिंग के दरवाजे अमेरिका के लिए खोल दिए, ये सिर्फ एक वाक़या नहीं बल्कि ये पाकिस्तान की वो सिफारती महारत है जिसने आलमी सियासत का धारा बदल कर रख दिया। और ये सिलसिला सिर्फ मेज़ तक महदूद नहीं रहा बल्कि ज़रूरत पड़ने पर पाकिस्तान ने मैदान जंग में भी अगर हम देखें तो जनाब हक का साथ दिया।
اور ایسے ہی واقعات جو ہیں وہ ہم آپ کے سامنے بھی رکھ رہے ہیں۔ 1974 کی ہم دیکھیں تو عرب اسرائیل جنگ کو بھلا کون بھول سکتا ہے، جب فلائٹ لیفٹیننٹ ستار الوی نے شامی سرحدوں پر اسرائیلی میراج طیارے کو مار گرایا، چاہے وہ کوریائی جنگ میں امن فوج کی تعیناتی کا ہو، یا پھر حالیہ برسوں میں امریکہ اور طالبان کے درمیان دوحہ معاہدے کا معاملہ، یا پھر ایران اور سعودی عرب کے درمیان تعلقات بہتر کروانا ہو، پاکستان نے ہمیشہ بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان کی عدالتی تاریخ میں ایک ایسی نئی لکیر کھینچ دی گئی ہے جس پر قانونی اور مذہبی حلقوں میں ایک بڑی بحث چھڑ گئی ہے۔ وفاقی آئینی عدالت نے ماریا بی بی کیس میں فیصلہ سناتے ہوئے قرار دیا ہے کہ اگر نکاح کا ممبئی میں ہوا ہے تو اس پر سزا تو ہو سکتی ہے لیکن نکاح ختم نہیں ہوگا۔ اور یہ فیصلہ اس لیے بھی اہم ہے کہ اس میں بین المذاہب شادی اور مذہب کی تبدیلی جیسے حساس موضوعات شامل ہیں۔ ایک طرف چائلڈ میرج ایکٹ ہے جو کم عمری کی شادی کو جرم قرار دیتا ہے، تو دوسری طرف شرعی نکاح کی وہ تشریح ہے جو اس فیصلے کی بنیاد بنی۔ اس قانونی پیچیدگی اور آئینی عدالت کے بڑھتے ہوئے دائرہ اختیار کو سمجھنے کے لیے ہمارے ساتھ دو اہم مہمان ماہر قانون بیرسٹر امرین قریشی صاحبہ اور چیئرمین اسلامی نظریاتی کونسل مفتی راغب نعیمی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہوں گے۔ دونوں مہمانوں کو ویلکم کہتے ہیں، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ امرین صاحبہ، سب سے پہلے آپ کی جانب آؤں گی، کیا یہ فیصلہ جو آیا ہے یہ چائلڈ میرج ایکٹ کی روح کو متاثر نہیں کرے گا؟ اگر سزا ملنے کے باوجود بھی شادی برقرار رہتی ہے تو قانونی خوف پھر کیسے رہے گا؟ بالکل، آئی تھنک کہ یہ بہت ہی شاکنگ اور اپولنگ ایسی ججمنٹ ہے یہ جہاں پہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹس جو آپ کے آئین میں لکھے ہوئے ہیں، جو نہ صرف پاکستان میں باقی مسلمان ممالک نے بھی اس کو اکنالج کیا ہے کہ جو آپ کی جو ایج آف میچورٹی ہوتی ہے وہ صرف فزیکل ایسپیکٹ سے نہیں، سائیکولوجیکل ایسپیکٹ سے بھی آپ کو ایسرٹین کرتے ہیں۔ آپ کے پاس فیڈرل شریعت کورٹ کا 2023 کا ججمنٹ ہے آرزو میں، جہاں پہ انہوں نے بالکل بڑا ڈیٹیل میں لکھا ہے۔ اس کے باوجود اگر آپ کو کانسٹیٹیوشن کورٹ سے اس طریقے کی ججمنٹس ملتی ہیں جہاں پہ وہ پچھلا سارا کام یا پچھلی ساری باتیں ارسپیکٹو کے امینڈمنٹس آئی ہیں اور امینڈمنٹس میں بھی پھر انہوں نے اس کو ایج کو آگے کیا ہے، تو پھر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ امپلیمنٹیشن آف دا لا اور دا ٹرو اسپرٹ آف ہاؤ یو وانٹ ٹو موو اہیڈ وہ لیک کر رہا ہے، اور ججز اپنی مرضی سے جب چاہیں گے کچھ ایک ڈیسیجن دے دیں گے اور اس کے بعد پھر 2 مہینے بعد کچھ اور کہہ دیں گے، تو اس سے ایک انسرٹینٹی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی پیدا ہوتی ہے، اور یہ غلط ہے۔ کنسسٹنسی جو ہے بہت ضروری ہے، اسپیشلی جہاں پہ بچے انوالوڈ ہوں چائلڈ میرجز کیسز میں۔ بالکل بالکل۔ مفتی صاحب، شرعی نقطہ نظر سے اہل کتاب خاتون کے ساتھ نکاح اور بلوغت کی حد کی اگر ہم بات کر لیں تو اس پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئینی عدالت کے اس فیصلے کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جی، اپنے نتائج کے اعتبار سے یہ بڑا اہم فیصلہ ہے جی، اور اسلامی نظریاتی کونسل کی اب تک کی جتنی بھی ریزولوشنز ہیں اس کے حساب سے ایک چیز اس میں تسلیم کی گئی ہے اور ایک چیز اس میں تسلیم نہیں کی گئی۔ بنیادی طور پہ اسلام میں یا شریعت میں آج یوں کہہ لیجئے کہ شادی کی عمر کے حوالے سے ریسٹرکشن ہمیں نظر نہیں آتی ہے۔ ہاں، کوئی خود سے اپنے بچے کی شادی بڑی عمر میں کرنا چاہتا ہے تو وہ اس کی مرضی ہے، لیکن اسلام میں یا شریعت میں کہیں پر بھی چھوٹی عمر کی شادی کے حوالے سے یا بلوغت کے بعد جو ایج 14 سے 18 سال کے درمیان کی ہے اس میں بھی اگر کوئی شادی اپنے بچے کی کر دیتا ہے تو شریعت میں اس کے اوپر ایسی کوئی پابندی ہمیں نظر نہیں آتی ہے، جس کی وجہ سے نہ تو کوئی سزا بنتی ہے اور نہ ہی اس نکاح کو انویلڈ قرار دیا جائے گا۔ اب اس پورے معاملے کے اندر اس پس منظر میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو نکاح ہے اسے برقرار رکھا گیا ہے، بالکل ویلڈ نکاح ہے، اسے برقرار ہی رکھا جانا چاہیے، اور دوسرا یہ کہ اس کے اوپر جو چائلڈ میرج ایکٹ کے تحت سزا بنتی ہے اس سزا کو عائد کیا گیا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے سزا بھی دی جائے گی، یعنی ایک چیز کو تسلیم کر لیا گیا ہے اور ایک چیز کو اس میں تسلیم نہیں کیا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بڑا اہم معاملہ جو ہے وہ ایک غیر مسلم مائنر کا مائنر اس سینس میں کہ وہ 18 سال سے کم عمر کی خاتون ہے اور ہے بالغ، اس کا مسلمان ہونا، اسلام قبول کرنا بالکل ویلڈ ہے، اسلام قبول کیا جا سکتا ہے، ہو سکتا ہے اس عمر کا اسلام قبول ہونا، اور اس کے بعد اس کا پھر نکاح کرنا۔ تو اس پورے سینیریو کے اندر جو ہے وہ تھوڑی سی آپ یوں کہہ لیجئے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چیزیں تھوڑی سی اور ذرا واضح بھی ہوئی ہیں اور ایک ایمبیگوٹی
اس میں مزید موجود ہے کہ جو سزا ہے وہ ہوگی. باقی رہی بات وفاقی شرعی عدالت کی، بالکل بجا ہے. وفاقی شرعی عدالت نے اس کے اوپر فیصلہ دیا ہے اور اس بات کو تعین کیا ہے کہ حکومت اگر چاہے تو وہ شادی، بچوں کی شادی کی عمر کا تعین کر سکتی ہے. وفاقی شرعی عدالت کا فیصلہ اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے، لیکن میں نے جو بات کی ہے وہ خاص طور پہ اسلامی نظریاتی کونسل کی قرارداد کی پس منظر میں کی ہے. اور اسلامی نظریاتی کونسل اپنی قرارداد میں یہ بات بھی بالکل واضح انداز میں کہتی ہے کہ اٹ ڈزنٹ مین کہ جو بچوں کی شادی ہے ہر والدین کے اوپر لازم ہے کہ اپنے بچوں کی کم عمر میں شادی کریں. قطعاً ایسا نہیں ہے، بلکہ اسلامی نظریاتی کونسل یہ کہتی ہے کہ بچوں کی شادی کو روکنے کے لیے تربیت کی جانی چاہیے، میسو کمپین چلائی جانی چاہیے، لوگوں کو آگاہی دینی چاہیے کہ جو چھوٹی عمر کی شادی ہے اس میں مفاسد زیادہ ہیں، اس کے اندر خرابیاں زیادہ ہیں، اور ان خرابیوں سے بچنے کے لیے ہونا یہی چاہیے کہ شادی بڑی عمر میں ہی کی جائے، لیکن اس کے اوپر سزا کا دیا جانا بہرحال یہ محل نظر ہے. صحیح، بچوں کی تربیت کرنی چاہیے، یہ ایک بھی نقطہ آ گیا بہت اہم ہے. اور مذہبی نقطہ نظر تو ہم نے دیکھ لیا. مفتی صاحب ساتھ ہی موجود رہیے گا. آپ کی جانب آؤں گی امرین صاحبہ. ماریہ بی بی کے والد نے عمر جو ہے وہ 12 سے 14 سال بتائی ہے، لیکن عدالت نے لڑکی کے بیان کو ترجیح دی ہے. کیا کم عمری میں دیے گئے بیان کی قانونی حیثیت نادرہ ریکارڈ سے زیادہ ہو سکتی ہے؟ اور ساتھ ہی امرین صاحبہ ایک اور سوال بھی، جس طرح سے مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم بات کریں کہ سائیکولوجیکلی بھی، نہ صرف آپ یہ دیکھیں کہ بلوغت ہے لڑکی کی، بلکہ آپ سائیکولوجیکلی بھی دیکھیں جو انٹرنیشنلی دیکھا جاتا ہے. لیکن مفتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ شریعت کے مطابق 14 سال کم از کم جو ہے وہ عمر ہونی چاہیے. ریاستی قانون کیا کہتا ہے؟ آپ بطور ماہر قانون اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جی، پہلے تو میں یہ بات بڑا کلیئر کرنا چاہوں کہ ان کیسز میں، چائلڈ میرجز کیسز میں، آپ جو ریلیجس کنورژن ہے اس کو ایک سپریٹ طور پہ دیکھا کریں. اور میں ججز کو سے مخاطب ہوں اسپیشلی جب یہ امپلیمنٹیشن کرتے ہیں، کیونکہ ایک بہت ہی ایموشنلی اس پہ آتا ہے کہ جی ریلیجس کنورژن کیونکہ وہ ویلڈ ہے تو وہ ساتھ ہی میرج کو ویلڈ کر دیتے ہیں. پہلی بات تو آئی تھنک چائلڈ میرج اور ریسٹرینڈ ایکٹ از دیر، مگر جب یہ کیسز آتے ہیں یہ ایک ایموشنل لیول پہ یہ ڈیسائیڈ کیے جاتے ہیں، اور ایک ریلیجس پوائنٹ آف ویو کو دیکھتے ہوئے آپ دو چیزیں، چائلڈ میرج اور چائلڈ ریسٹرینٹ ایکٹ آلریڈی موجود ہے. اسی سال میں جنوری میں آپ کے پریزیڈنٹ نے اس کو 18 سال کی، 16 سے 18 سال آپ کی، اگر آپ دیکھیں چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ کی امینڈمنٹ آئی، اس میں 2025 میں آپ کا پریزیڈنٹ نے یہ کیا. اس کے بعد ابھی پنجاب میں بھی 16 سے 18 کیے. پاکستان انٹرنیشنل 2 کنونشنز کا، یونائٹڈ نیشنز کا سگنیٹری ہے جہاں پہ 18 سال کہا گیا ہے بچی کا، ارریسپیکٹیو آف کیا اس کا ریلیجن ہے. جب آپ اس طریقے سے اگزامپل ہو رہی ہے ایک فلور سویپنگ، اگر آپ ججمنٹس دے رہے ہیں اور آپ باقی پورا جورسپروڈنس نہیں دیکھ رہے، لا نہیں دیکھ رہے، تو پھر بہت ہی پرابلمز اور پیچیدگیاں پیدا ہوں گی. ایسے سوال ضرور اٹھیں گے. اور یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ نادرہ کا پھر کیا فائدہ؟ نادرہ اگر آپ کو ایک ایڈلٹ کو ایشو نہیں کر رہی آئی ڈی کارڈ، تو پھر اس کا یہی مطلب ہے کہ وہ ایک مائنر ہے. اگر یہ مائنر نہیں ہے تو پھر آپ ایسا کیجئے کہ آپ تو سارے لڑکے اور لڑکیوں کو 14 ایئرس کی عمر میں جابز بھی دلوا دیں، ان کو ڈرائیونگ لائسنس بھی دلوا دیں. صرف میرج پہ آ کے آپ یہ نہیں کر سکتے، یہ غلط ہے. اینڈ آئی ایم ریلی یہ بہت ہی غلط ہے. ہمارے بچوں کے ساتھ پاکستان میں 89% بالکل ایسے ہی ہے. مفتی صاحب آپ کی ہیں. جانب آئیں گے. جس طرح سے ہم دیکھ بھی رہے ہیں نکاح کی بات ہو رہی ہے، کم عمری کے نکاح کی بات ہو رہی ہے، پھر اہل کتاب کے حوالے سے بتائیے گا کہ نکاح جب کروا دیا جاتا ہے اس کے شرعی کیا تقاضے ہوتے ہیں، اس بارے میں بھی تھوڑا ہمیں بتائیے گا. دیکھیے جہاں تک اہل کتاب کے ساتھ نکاح کی بات ہے تو بالکل بچا ہے اور اہل کتاب کے ساتھ ہو سکتا ہے نکاح. لیکن یہاں پہ تو جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو مریم بی بی ہے وہ پہلے کرسچن تھی، اس نے اسلام قبول کیا اور پھر اسلام قبول کرنے کے بعد پھر وہ نکاح کے معاملے کی طرف آئے ہیں. اچھا، میں پھر یہ بات عرض کروں گا کہ علماء یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی بچوں کی شادی کو مناسب خیال نہیں کرتے ہیں کہ ان کی چھوٹی عمر میں کی جائے. لیکن آپ یہ دیکھیے نا
کہ یہ جو قانون ہے جسے ہم لینڈ آف لا کہہ رہے ہیں، جس کے تحت میرج کانسٹرینٹ ایکٹ مارز وجود میں آیا ہے، باقی دیگر قوانین وغیرہ بھی جو اس کے حوالے سے تشکیل پائے ہیں، یہ ہمارے انسانوں ہی کے بنائے ہوئے ہیں نا، اور انسانوں کے انہی بنائے ہوئے قوانین میں ہم نے تبدیلی کی ہے. کسی زمانے میں 10 سال کی عمر ہوا کرتی تھی، پھر یہ بڑھا کے 16 سال کر دی گئی ہے، اب بڑھا کے 18 سال کر دی گئی ہے. اور اگر دنیا بھر میں مائنر کی تعریف جو ہے 18 سال سے بڑھا کے 21 سال کر دی جائے گی، تو کیا پھر ہم بھی پھر 21 سال کے اوپر لے کے جائیں گے اس کو؟ یہ بڑی سوچنے کی بات ہے کہ جو قانون مین میڈ ہے، آدمی کے ہاتھوں کا بنایا ہوا ہے، اور اس کے مد مقابل وہ قانون ہے جو کہ شریعت کا قانون کہلاتا ہے، تو پھر مین میڈ پریویل کرے گا یا شریعت کا قانون پریویل کرے گا؟ بہرحال یہ ایک سوال ہے جس کا جواب کی تلاش کی طرف ہمیں جانے کی ضرورت ہوگی. بالکل مفتی صاحب، تو پھر اس میں بہتر راستہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ریاستی قوانین بھی موجود ہیں، ان کو آپ وائلیٹ کرتے ہیں، کم عمری کی شادی کرواتے ہیں تو پھر سزا بھی ہوگی، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ شریعت جو ہے وہ کچھ اور کہتی ہے، تو پھر حل کیا ہے؟ آپ کیا تجویز کرتے ہیں؟ اس کا حل یہ ہے کہ ایک تو آگہی مہم بڑی زوروں سے چلائی جائے، لوگوں کو بتایا جائے کہ آپ اپنے بچوں کی شادی چھوٹی عمر میں نہ کریں، کیوں کرتے ہیں، اور اس کے مفاسد کو بیان کیا جائے، اس کی برائیوں کو سامنے لایا جائے کہ سائیکولوجیکلی بھی اور طبی طور پہ فزیکلی بھی اور ایموشنلی بھی بچے اس قابل نہیں ہوتے ہیں کہ وہ شادی کے اس اتنے بڑے بوجھ کو سنبھال سکے. اور آپ علماء سے خود یہ پوچھیں کہ وہ اپنے بچوں کی شادی کس عمر میں کرتے ہیں، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی عالم آپ کو یہ کہے گا کہ اس نے اپنے بچے یا بچی کی شادی 18 سال سے کم عمر میں کی ہو. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں عام لوگوں کی، عام اس معاشرے میں رہنے والے ایک عام طبقے فکر کے افراد کی، جنہیں نہ دین کا زیادہ علم ہے، جنہیں نہ قوانین کا زیادہ علم ہے، اور جو معاشرتی روایات کے تحت بہت جلدی اپنے بچے اور بچیوں کی شادی کرنے کی طرف توجہ کرتے ہیں. اور بسا اوقات ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی ایک ایسی سچویشن آ جاتی ہے جس میں لازم ہو جاتا ہے کہ اس بچے یا بچی کی شادی کی جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ قوانین کے اندر ایسی پروویژن بھی ہونی چاہیے کہ اگر کہیں پر کوئی الٹیمیٹ نیڈ کے تحت کوئی ایسی ضرورت ہمیں پڑ رہی ہے کہ ان کی شادی جو ہے وہ 18 سال سے کم عمر میں ہو جائے اور اس کے اوپر سزا بھی نہ ہو اور کوئی ایکسیپشن ہو، تو ایسی ایکسیپشن بھی قوانین کے اندر لازم ہونی چاہیے. جب ہارڈ اینڈ فاسٹ رول کے تحت قوانین کو بنا دیا جائے گا، تیار کر دیا جائے گا، تو وہاں پہ ٹھیک ہے لوگ سزا کے خوف کی وجہ سے شادیاں نہیں کریں گے، لیکن جہاں پہ کرنے کی ضرورت پڑ جائے گی وہاں پہ ان کے لیے آپشن بھی رہے گا. بالکل ایسا ہی ہے مفتی صاحب. اچھا امرین صاحبہ، آپ کی جانب آؤں گی. جس طرح سے بات بھی ہو رہی ہے، اگر پہلے سوال کی طرف ہی آتے ہیں، اگر سزا ملنی ہے اور سزا کے بعد نکاح بھی قائم رہنا ہے تو پھر وہ تو قانون کا خوف نہ رہا. تو یہ جو قانونی پیچیدگیاں شرعی اعتبار سے دیکھیں تو معاملہ بالکل کلیئر ہے، لیکن یہ قانونی پیچیدگیاں کیوں ہیں؟ کیوں اتنی کلیئرٹی نہیں آ پا رہی ہے؟ کیوں اس معاملے کو اتنا ڈریگ کر دیا گیا ہے کہ عوام میں بھی کنفیوژن ہے، بتانے والے کو بھی کنفیوژن ہے، ایون جرنلسٹ کو بھی کنفیوژن ہے کہ اب کیا معاملہ، یہ معاملہ سارٹ کیسے ہونا ہے؟ نہیں بالکل، آئی تھنک کہ یہ جو لوپ ہولز ہیں لا کے، اس کے اوپر فوراً کام ہونا چاہیے. اور اب بالکل میں آپ کے ساتھ اگری کرتی ہوں. 1929 کا یہ لا ہے اور ابھی تک اس کی پیچیدگیاں اور اس کے لوپ ہولز کی وجہ سے یہ ساری کنفیوژن ہے. مگر دو چیزیں میں ضرور کہنا چاہوں گی. ون، کنٹریز لائک جو شریعہ لا پہ چل رہی ہیں، آپ کے پاس ملیشیا ہے، موراکو ہے، ایجپٹ ہے، ٹرکی ہے، یہ ساری، ان سب میں لا کے شریعہ لا اور ان کے اپنے لاز، فیملی لاز کے مطابق 18 سال انہوں نے کی ہوئی ہے. ان کے بڑے اسٹرکٹ لاز ہیں. اور میں ایک چیز جو میں لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا اس سملر ججمنٹ پہ، ولی کا ہونا بہت ضروری ہے انڈر شریعہ لا. جب آپ کا ولی نہیں ہے تو پھر آپ کس طریقے سے اس کو ویلڈ کر رہے ہیں اس ٹائپ کی میرجز کو؟ مجھے یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے، بیکاز ولی کی بہت سگنیفیکنس ہے انڈر ہمارا جو لا ہے. سو آئی تھنک اسی بیسس پہ ججز کو چاہیے کہ جب آپ کا گارڈین آپ کے فادر، آپ کے بردر ہی نہیں ہے، تو پھر آپ کس طریقے سے اس کو ویلڈ کریں؟ صرف ایک اسٹیٹمنٹ پہ آپ اس کو کیسے کر سکتے ہیں؟ سو یہ جو چیز ہے، ایک تو لیک آف ٹریننگ آف دا ججز پہ ہے، اور دوسرا میں یہ کہوں گی کہ ہمارا جو فلو ہے وہ ہے ہماری جو لا ہے اس کی امینڈمنٹ صحیح طریقے سے نہیں ہوتی.
اور اگر امینڈمنٹ ہو بھی جاتی ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن آپ کو نظر آ رہا ہے کبھی کوئی ججمنٹ آئے گی اور کبھی کہیں اور پہ آئے گی, کوئی کنسسٹنسی نہیں ہے. اس لیے 83% پاکستان میں جو عورتیں ہیں موسٹلی وہ انڈر ایج ان کی شادیاں نظر آ رہی ہیں ہو رہی ہیں, اور لیک آف ایجوکیشن سے کوئی جابز نہیں ملتی ہیں, اور بہت ضروری ہے اس چیز کو ریز کرنا. بالکل فیملی سسٹم بھی جو ہے وہ اس سے ڈسٹرب ہو رہا ہے. امرین صاحبہ آپ درست نشاندہی کر رہی ہیں. مفتی صاحب آپ سے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ کچھ علماء ایسے بھی ہیں جیسے وہ کہتے ہیں, دلیل یہ دیتے ہیں, بنیاد یہ بناتے ہیں کہ دین اسلام میں خاتون سے, لڑکی سے اس کی پسند کا پوچھا جانا چاہیے, اور صرف یہ نہیں کہ اشارتاً بلکہ وہ بول کے بتائے کہ اس کو یہ پسند ہے, وہ یہاں پر رشتہ کرنا چاہتی ہے. اگر اس کی مرضی کے بغیر اس کا ولی جو ہے کم عمری میں اس کی شادی کر دیتا ہے, تو پھر جب وہ 18 سال کی عمر تک پہنچتی ہے تو پھر اسے اختیار ہے کہ وہ اس نکاح کو چھوڑ کے وہ دوسرا نکاح بھی کر سکتی ہے. آپ اس دلیل سے کس حد تک اتفاق کرتے ہیں؟ یہ اس معاملے کو کہتے ہیں خیار بلوغ. جی, یعنی جب ایک مائنر بالغ ہو جاتا ہے اور بالغ ہونے کے وقت میں وہ اس شادی کو سے انکار کر دیتا ہے یا اس نکاح کو انویلڈ کرا دے دیتا ہے جو کہ اس کے ولی نے اس کی نابالغیت کے اندر کیا گیا ہوتا ہے, تو اس شریعت اس بات کی اجازت دیتی ہے اس بچے یا بچی کو کہ وہ یہ کام کر سکتا ہے اور وہ اس کو اختیار کر سکتا ہے. باقی رہی جہاں تک ولی کے حوالے سے بات, ہاں ہم اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ جو بلوغت سے پہلے والی عمر ہے اس کے اندر ولی کو اختیار ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چونکہ اس بارے میں دو طرفہ احادیث ہیں, اور جو چاروں فقہ ہیں جنہیں ہم فقہ حنفی یا فقہ شافعی, فقہ مالکی اور فقہ حنبلی کہتے ہیں, اس میں سے جو پاکستان کے فالوورز ہیں وہ فقہ حنفی کے فالوورز ہیں, اور فقہ حنفی کے فالوورز جو ہے اس میں فقہ حنفی کے مطابق جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے احادیث مبارکہ کی انٹرپریٹیشن کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ دونوں یعنی لڑکا اور لڑکی کو اختیار ہے کہ وہ اپنی مرضی کے مطابق نکاح کر سکتے ہیں. اور جبکہ فقہ شافعی میں اور دیگر فقہ میں ولی کی اجازت کو لازم قرار دیا گیا ہے. تو ہم کسی حد تک یہاں پہ ولی کی اجازت کو انکارپوریٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پاکستان ایسے ملک کے اندر جو شادیاں ہوتی ہیں وہ عام طور پہ لڑکا اور لڑکی کی نہیں ہوتی ہے, وہ دو خاندان آپس میں منگل مکس ہو رہے ہیں, دو خاندانی لیول کے اوپر جا کے شادی کا انعقاد ہو رہا ہوتا ہے. تو اس میں بھی بڑا اہم ہو جاتا ہے کہ ایک طرف بچے اور بچی کی رضامندی کو حاصل کیا جائے اور دوسری طرف پورا خاندان اس کے اندر انوالو ہو. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب پسند کی شادی کی جا رہی ہوتی ہے تو اس میں لڑکا اور لڑکی ہی آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ نکاح کے بندھن میں جڑتے ہیں, اور ان کا جو فیملیز ہیں ان کی وہ آپس میں انٹیکٹ نہیں ہوتی ہیں, جس کی وجہ سے پھر ہم آگے چل کے معاشرے کے اندر انتشار بھی دیکھتے ہیں, اور اسی وجہ سے ہم مختلف مقدمہ بازی بھی ہیں, اور اسی وجہ سے کہیں پر کوئی شدت پسندی کا مظہر بھی ہمارے سامنے آ جاتا ہے. صحیح, بالکل ایسے ہی ہے. بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کے وقت کا, اور امرین صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود تھیں اور اس پیچیدہ موضوع پر گفتگو کر رہی تھیں, اور یقینی طور پر کہیں نہ کہیں واقعی کنفیوژن ہے. شرعی اعتبار سے تو ساری چیزیں کلیئر ہیں جس طرح سے مفتی صاحب نے بھی بتایا, لیکن جس طرح سے قانون دیکھیں تو وہ لگتا ہے کہ ایسے کیس ٹو کیس نا ڈفرینٹ ہوتا جاتا ہے, مطلب ویری کرتا ہے کہ کیا کیس ہے اس کے اکارڈنگ پھر ایک نیا لا آ جاتا ہے, پھر کوئی کیس نکلتا ہے وہ اگر پیچیدہ ہوتا ہے تو اس کے اکارڈنگ ایک لا بن جاتا ہے, لیکن ایک کوئی باقاعدہ ایک لکیر نہیں کھینچی جا رہی کہ قانون کیا ہے اور کس طرح سے. یہ واقعی ان کو سوچنے کی ضرورت ہے اور کنفیوژن جو ہے وہ دور کرنے کی ضرورت ہے. بالکل, اور آئینی عدالت کا فیصلہ ہے اور اس پر ہم تو کچھ زیادہ نہیں کہہ سکتے, لیکن جس طرح سے بیرسٹر امرین صاحبہ بھی کہہ رہی تھی کہ کنفیوژن موجود ہے, مطلب ایک ہی فیصلے کے اندر, ایک ہی ججمنٹ کے اندر ایک جانب تو وہ نکاح بھی ویلڈ رہے گا اور سزا بھی ہوگی, تو یہ بڑا سوچنے کا معاملہ ہے. اور دوسری طرف قوانین تو جناب موجود ہیں, امپلیمنٹیشن کا مسئلہ جو ہے وہ ہمیشہ آ جاتا ہے, اور کوئی بھی معاملہ ہو ہم یہ بات ضرور کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب امپلیمنٹیشن جو ہے وہ کس حد تک کی جا رہی ہے. ابھی پروگرام میں وقت ہوا ہے بریک کا, اسٹے ود اس. ویور, سر درد کو ہم اکثر معمولی سمجھ کر اگنور کر دیتے ہیں یا پھر ایک گولی کھا کر کام اپنا جاری رکھتے ہیں, لیکن ایک ایسا درد بھی ہے جو انسان کو مکمل طور پر مفلوج کر کے رکھ دیتا ہے, جسے ہم مائیگرین یا درد شقیقہ کہتے ہیں. حیران کن بات یہ ہے کہ جو بیماری پہلے بڑی عمر کے لوگوں میں ہم دیکھتے تھے اب وہ 20 سے 30 سال کے نوجوانوں کو بھی اپنا شکار بنا رہی ہے. کیا وجہ ہے کہ ہماری نوجوان نسل
इस आसाबी अजियत का शिकार हो रही है। बिल्कुल ऐसे ही, और इसकी बड़ी वजूहात जी हमारे हाथ में मौजूद होती हैं, वो हैं स्मार्टफोन, नींद की कमी, और हम देखते हैं कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया जो ज़हनी तनाव पैदा कर रहा है। और माहिरीन का कहना है कि 6 घंटे से ज़्यादा स्क्रीन देखना माइग्रेन के ख़तरे को 30% बढ़ा देता है। और ये सिर्फ दर्द नहीं है बल्कि इसके साथ मतली और रोशनी से चिड़चिड़ाहट जैसी चीज़ें होना, ये अलामात हैं जो ज़िंदगी को जी अजीरन कर देती हैं। और इस खामोश अजियत से कैसे बचा जाए, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के मारूफ न्यूरोलॉजिस्ट प्रोफेसर डॉक्टर अजमल खान साहब। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि माइग्रेन और आम जो हम देखते हैं कि हेडेक जिसे कहा जाता है, उसका बुनियादी फ़र्क क्या है, कैसे पहचान सकते हैं कि ये माइग्रेन है और ये कोई आम सर दर्द है? जो है बेसिकली यंग पीपल की ये बीमारी है जो यंग जनरेशन है हमारी, और समटाइम्स ओल्ड एज तक भी परसिस्ट करती है। इसके बहुत सारे फैक्टर्स हैं। एक तो ये है कि जो कंजेनिटल फैक्टर्स होते हैं, हेरिडेटरी फैक्टर्स जिनको हम कहते हैं, कि वो जनरेशन टू जनरेशन रन करते हैं। और बाज़ फैक्टर्स ये है कि बंदे की हैबिट्स के साथ, इंसान की हैबिट्स के साथ रिलेटेड होते हैं, और फिर जो डेली की रूटीन्स हैं उससे मैटर करते हैं। और ये हेडेक जो है बड़ा वर्स्ट हेडेक, और अमूमन ये वॉमिटिंग के साथ और ये मतली आने के साथ एसोसिएटेड होता है, क्योंकि ये इसके साथ को सिम्टम पाए जाते हैं। और ये इतना सीवियर हेडेक होता है कि जो मेडिसिन हैं समटाइम्स दे डिड नॉट इफेक्ट, तो पेशेंट हैज टू डू समथिंग। हेडेक इज ऑलवेज अ वेरी क्रिपलिंग हेडेक, यानी बंदे को मफलूज कर देता है, कोई काम नहीं कर पाता, दफ्तर में बैठा है तो वो काम नहीं हो सकता, स्टूडेंट है तो उससे पढ़ाई नहीं हो सकती। तो इट्स अ मैटर ऑफ फैक्ट कि इट्स अ वेरी सीवियर डिजीज, इट शुड बी ट्रीटेड एंड देयर इज सम रेमेडी टू इट। अगर हम इसके इलाज की बात करें तो ये बेसिकली जो मेडिसिन हैं उसके साथ साथ हम जो हेडेक के लिए स्पेशलाइज्ड मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं वो तो शामिल है ही हैं, लेकिन इसके साथ लाइफ मॉडिफिकेशन बहुत ज़रूरी है, और बंदे की डाइट पर बड़ी मैटर करती है। सम डाइट्स में ऐसी चीज़ें हैं लाइक कैफीन इनटेक है, स्मोकिंग हैबिट्स है, और या फिर स्लीप डेप्रीवेशन है। ये चीज़ें जो है इस हेडेक को वर्सन करती हैं, इस हेडेक को बढ़ाती हैं। तो ये इन चीज़ों का भी कंसीडर। डॉक्टर साहब, जिस तरह से आप कह रहे हैं कि ये चीज़ें बढ़ाती हैं सर दर्द को, तो अक्सर तो लोग कहते हैं कि जी सर दर्द हो रहा है तो चाय पी लें, और चाय में कोई कैफीन का इनटेक हो गया तो वो फिर ट्रिगर कर सकता है बजाय कि सुकून मिले। जी बिल्कुल, इसमें चाय से ट्रिगर कर जाता है। अगर तो पेशेंट बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड है, समटाइम्स मैंने कहा कि हैबिट से रिलेटेड होती है। अगर कोई बहुत ज़्यादा ओवरवर्क पेशेंट है और वो थका हुआ है, वो चाय पिएगा तो उससे रिलीफ मिलेगा। अगर पेशेंट चाय पहले उसकी जो हेडेक की नौइयत ऐसी है कि वो चाय ही उसको ट्रिगर करती है, या कैफीन लाइक कॉफ़ी उसको ट्रिगर करती है, तो फिर उसके लिए वर्सन कर देगा पेन को। तो इसके लिए बेहतर यही होता है जो पेशेंट की आप सिम्टोमेटोलॉजी के मुताबिक और उसकी हैबिट्स के मुताबिक, उसकी हैबिट्स की मॉडिफिकेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ ये भी है कि पेशेंट की जो हेल्दी एक्टिविटीज़ है, लाइक वो एक्सरसाइज करता हो, और फिर डाइट इनटेक बड़ी मैटर करती है उसकी। अच्छा प्रोफेसर साहब, हमें ये भी बताइएगा कि आपने अपने एक्सपीरियंस में कौन सी ऐसी चीज़ें देखी हैं, कौन सी ऐसी डाइटरी हैबिट्स होती हैं आपकी, या इससे अलावा आपकी एक्टिविटीज़ होती हैं जो आपकी ट्रिगर करती हैं हेडेक को? मतलब कुछ लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा हंसते हैं, तो वो कहते हैं कि जी हमारे जो साइड वाली जगह है यहाँ पर दर्द होना शुरू हो गई है, वो सांप खिंच गए हैं, इस तरह की भी कंप्लेंट्स होती हैं। जी इसमें डाइट में जो हम डाइट की बात करें ना, बच्चों में ख़ास तौर पर जंक फूड्स हैं, ये बहुत इस चीज़ को ट्रिगर करती हैं। और फिर ये जिसके अंदर कैफीन हो, लाइक चॉकलेट है, या फिर आजकल कुछ इस तरह की प्रोडक्ट होती हैं जो ज़्यादा टेस्ट लेने के लिए, लाइक कोला बेवरेजेस हैं, ये कोक्स है, और बहुत सारी चीज़ें आ गई हुई हैं मार्केट में। ये इस चीज़ को वर्सन करती हैं, जिसके अंदर जितना ज़्यादा केमिकल होगा वो उतना ज़्यादा उसके लिए काउंटर प्रोडक्टिव होगा।
اور جتنی زیادہ سادہ ڈائٹ ہوگی تو اتنی زیادہ بہتر ہوگی. اور دوسرا ڈائٹ کے اندر جو ہے آج کل ہوٹلنگ وغیرہ بہت زیادہ لوگ لائک کرتے ہیں, یا پھر آؤٹ آف ان کے سیک آف ٹیسٹ, تو جس کے اندر اسپائس زیادہ ہوگی یا بالکل ڈاکٹر صاحب جس طرف آپ نشاندہی کر رہے ہیں, کچھ کیسز میں تو ایسے بھی ہوا ہے, کچھ لوگوں کو میں جانتی ہوں جو مطلب سوڈا یا اس طرح کی کوئی ڈرنک پی لیتے ہیں تو وہ بلکہ ریلیکس فیل کرتے ہیں, کہتے ہیں اب ہم بہتر فیل کر رہے ہیں. سر درد کا مطلب حل یہی تھا؟ نہیں, وہ بات کا یہ ہوتا ہے کہ میں نے پہلے بتایا نا پیشنٹ کس چیز کے اوپر ٹیون اپ ہوا ہے, تو ادروائز یہ چیزیں جو ہیں یہ ہیڈ ایک کو بڑھاتے ہیں. یہ کیمیکلز جو ہوتے ہیں یہ اندر اس چیز کو انیشیٹ کرتے ہیں. کولا بیوریجز نیور بی اے ٹریٹمنٹ فار دا, نیور بی اے لیور فیکٹر فار دا ہیڈ ایک, یہ اس کا مینٹل سیٹسفیکشن ہے. یہاں پہ ڈاکٹر صاحب ایسے بھی ہوتا ہے کہ یہ کوئی سائیکولوجیکل بھی ایک چیز ہوتی ہے کہ انسان کو لگتا ہے مجھے پین ہو رہی ہے, وہ سائیکولوجیکلی بہت زیادہ اس چیز پر سوچ رہا ہوتا ہے, پھر ایک دم اٹینشن جو ہے وہ ڈائیورٹ ہوتی ہے تو سر درد بھی ختم ہو جاتا ہے. بالکل ایسے بھی ہے. اور ڈائٹ ڈیپریویشن بھی ہے نا, بعض کا مسڈ فوڈ ہوتی ہے یا آپ نے خود ڈائٹ پوری نہیں لی ہوتی تو, یا پھر ہائپوگلائسیمیا ہو رہا ہوتا ہے, تب آپ کوئی چیز لے لیتے ہو تو آپ کو ریلیف ملتا ہے, بیکاز اس کی کازٹیو ایجنٹ ڈفرینٹ ہوتے ہیں. یا بالکل معدے کے بھی کوئی مسائل ہوتے ہیں جو کہ آپ کے دماغ کو بھی افیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو وہ بھی ایک چیز ہو سکتی ہے, ایلیمنٹ ہو سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب ریسرچ یہ کہتی ہے کہ 70% نوجوانوں میں جو وجہ ہے وہ تناؤ ہے ہیڈ ایک کی. کیا کورٹیسول ہارمون کا مائیگرین سے براہ راست کوئی تعلق ثابت ہوتا ہے؟ ہاں جی, ہارمونز بالکل اس کا ڈائریکٹ ایفیکٹ ہوتا ہے. ہارمونز ہماری بلڈ ویسلز پہ ایکٹ کرتے ہیں تو اس کو وہ سکیٹ دیتے ہیں, ہم کہتے ہیں کنسٹرکشنز ہوتی ہے جس سے بلڈ سپلائی کم ہوتی ہے, تو ڈیفینیٹلی اس کا ہوتا ہے. یہ ہارمونز اس لیے ہوتے ہیں کہ باڈی کے اندر ٹاکسنز کی مقدار بڑھ رہی ہوتی ہے. ینگ جنریشن کے اندر بہت ساری ایسی بیڈ ہیبٹس بھی بعض لوگوں میں ہوتی ہیں کہ نیند پوری نہیں ہوتی, ساری رات جاگتے رہتے ہیں, اسموکنگ کرتے ہیں, اور پھر اسموکنگ کے ساتھ اور بہت ساری چیزیں ہیں جو وہ لے رہے ہوتے ہیں, لائک ایڈکٹیو تھنگز ہوتی ہیں. تو اس وجہ سے جب یہ چیزیں ہوں گی یہ سٹریس کریٹ کریں گی, سٹریس جو ہے ہارمونل امبیلنس کریٹ کرے گا, تو پھر یہ ہیڈ ایک وغیرہ ڈیولپ ہوگا. بالکل ہیبٹس بھی چینج کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا, اور یقینی طور پر ہم کچھ نہ کچھ ایسی کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے سر میں درد ہوتا ہے, تو اپنے ڈائٹ کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, سلیپ روٹین جو ہے وہ بہتر کرنے کی ضرورت ہے, اور ایکسرسائز اور ہیلدی لائف سٹائل اگر آپ اپناتے ہیں تو پھر آپ ہیڈ ایک سے بچ سکتے ہیں اور ہر طرح کے ہیڈ ایک سے بچ سکتے ہیں. لیکن اس میں یہ بات ہے کہ مائیگرین والوں کے لیے بہت زیادہ پرابلمٹک ہو جاتا ہے. وہ اس طرح کی سر درد ہو تو یہ نہیں کہ آپ نے کوئی دوائی کھائی اور آپ نے کہا کہ بس ٹھیک ہے, وہ ڈاکٹر سے رجوع کریں اور اس کا ہی بہتر وہ حل بتا سکتے ہیں. آگے بڑھتے ہیں, اب ایک ایسی خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں لاکھوں دلوں کی دھڑکنوں کو تسکین پہنچائے گی. عازمین حج کے انتظار کی گھڑیاں جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں. وزارت مذہبی امور نے حج پروازوں کا مکمل شیڈیول جاری کر دی ہے. وہ تمام خوش نصیب جو اس سال اللہ کے گھر کی زیارت کا ارادہ رکھتے ہیں ان کے لیے 18 اپریل کا دن انتہائی اہم ہے. سب سے پہلی پرواز کراچی، لاہور، سیالکوٹ اور ملتان سے روانہ ہوگی، اور اس سال سرکاری اسکیم کے تحت 1,19,000 سے زائد عازمین حج جو ہیں وہ یہ سعادت حاصل کریں گے، جن میں 51,000 سے زائد خواتین بھی شامل ہیں. اور یہ ایک ایسا سفر ہے جس کی تیاری ہر مسلمان برسوں کرتا ہے، اور اب وہ وقت قریب آ چکا ہے. بالکل ماہم، اور اس بڑے آپریشن کو کامیاب بنانے کے لیے مجموعی طور پر 468 پروازیں چلائی جائیں گی، جس کا آغاز مدینہ منورہ سے ہوگا اور پھر 4 مئی سے جدہ کے لیے پروازیں شروع ہوں گی. وزارت مذہبی امور کے مطابق یہ پورا آپریشن 34 دن تک جاری رہے گا تاکہ ہر حاجی کو بآسانی منزل تک پہنچایا جا سکے. اسلام آباد، کراچی اور لاہور سے پروازوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے، جبکہ سکھر اور فیصل آباد جیسے شہروں سے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں. تو ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام عازمین کا سفر آسان فرمائے اور ان کی عبادات فرمائے. اور عازمین حج سے بھی ہم یہی کہیں گے جو پاکستان سے جا رہے ہیں کہ وہاں جا کر وطن عزیز کے لیے بھی دعا کریں اور اپنے ملک کو بھی، پیارے وطن کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. بالکل. اب ناظرین سے ایک اور اہم خبر ہے وہ بھی شیئر کر لیتے ہیں. انٹرنیٹ کی دنیا میں اس وقت ایک ویڈیو جو ہے وہ بڑی تیزی سے وائرل ہو رہی ہے، جس نے دیکھنے والوں کو خوف اور تجسس دونوں میں مبتلا کر دی ہے. فلسطینی زمین پر قابض اسرائیل کے شہر تل ابیب کے آسمان پر کووں کے
ہزاروں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں منڈلاتے جھنڈ نے ایک عجیب سی فضا پیدا کر دی ہے، اور اسے محض پرندوں کی پرواز نہیں کہا جا رہا بلکہ سوشل میڈیا پر اسے ہاربنگز آف ڈوم یعنی کہ مکمل تباہی کا پیش خیمہ قرار دیا جا رہا ہے، اور کچھ صارفین اسے قدیم رومی تاریخ سے بھی جوڑ رہے ہیں، جہاں پرندوں کی ایسی حرکات کو ہم دیکھتے ہیں کہ سلطنتوں کے زوال اور خدا کی ایمان اٹھ جانے کی علامت سمجھا جاتا تھا، اور یہ کیا واقعی کوئی برا شگون ہے یا قدرت کا کوئی اور اشارہ ہے؟ اس بحث نے اس وقت جی پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ بالکل، اور یہاں یہ بات بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اس ویڈیو کو انجیل مقدس کی بک آف ریویلیشن کے حوالوں کے ساتھ بھی شیئر کیا جا رہا ہے۔ اسرائیل پر حالیہ میزائل حملوں کے بعد پیدا ہونے والی کشیدگی نے ان افواہوں کو مزید ہوا دی ہے، اگرچہ سائنسی طور پر اب تک اس کی کوئی حتمی وجہ سامنے نہیں آئی ہے۔ ماہرین کے مطابق پرندے بدلتے موسم یا خوراک کی تلاش میں بھی ایسے جھنڈ بناتے ہیں، مگر جس طرح یہ کوے تل ابیب کے گرد منڈلا رہے ہیں اس نے لوگوں کے ذہنوں میں سوالات ضرور کھڑے کر دیے ہیں۔ اب یہ محض ایک قدرتی منظر ہے یا کوئی آنے والا طوفان جو اسرائیل کی تباہی پر ختم ہوگا، یہ تو وقت ہی طے کرے گا۔ فی الحال ڈیجیٹل دنیا میں یہ ویڈیو ایک نہ ختم ہونے والی بحث کا آغاز ہے، اور اس پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دونوں سائڈ سے جو ہے وہ دلیلیں بھی دی جا رہی ہیں، باتیں بھی کی جا رہی ہیں، مختلف نیریٹو جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں۔ ابھی پروگرام میں وقت ہوا ہے بریک کا، آپ دیکھتے رہیے سنو پاکستان۔ ناظرین، جہاں دنیا اس وقت مادی جنگوں اور سیاسی مفادات میں الجھی نظر آتی ہے، وہیں مسلمانوں کے لیے اگر ہم دیکھیں تو کچھ ایسی بشارتیں اور پیش گوئیاں ہیں جن کا تعلق ایمان کے غلبے اور حق و باطل کے مارکے سے ہے۔ غزوہ ہند ایک ایسا عنوان ہے جس کا تذکرہ احادیث مبارکہ میں کثرت سے ملتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مارکے میں شرکت کرنے والوں کو جہنم کی آگ سے آزادی کی نوید سنائی ہے۔ بالکل عزیر، اور دلچسپ پہلو یہ ہے کہ ان احادیث کا تعلق قرب قیامت کی علامات اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول سے جوڑا گیا ہے، اور جس طرح کے حالات آج ہم مشرق وسطیٰ میں دیکھ رہے ہیں اور جنوبی ایشیا میں بن رہے ہیں، لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ کیا وہ وقت قریب آ گیا ہے، کیا یہ مارکا ابھی ہونا ہے، یا تاریخ کے صفحات میں درج حملے ہی اس کا حصہ تھے؟ ان تمام باریکیوں کو سمجھنے کے لیے آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں ممتاز مذہبی اسکالر ڈاکٹر علی وقار قادری صاحب، ان سے اس حوالے سے بات کریں گے۔ بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ اچھا علی وقار صاحب، جس طرح سے ہم دیکھ بھی رہے ہیں احادیث کا بھی حوالہ دیا جا رہا ہے، ان کی سند اور حیثیت کیا ہے، کیا رہنمائی فرمائی گئی اس حوالے سے؟ بہت شکریہ۔ تو گزشتہ عید مبارک آپ لوگوں کو، اللہ تعالیٰ آپ سب کی عبادات قبول کرے۔ دیکھیں، یہ جو غزوہ ہند والا موضوع ہے اس کو ہم نے زبردستی میں کنٹروورشل بھی بنا دیا ہے، اور اس حوالے سے معاشرے میں افراط و تفریط پائی جاتی ہے۔ جو تھوڑا لبرل ذہن کا بندہ ہے وہ اس کا انکار ہی کر دیتا ہے، اور جو مذہبی ذہن کا بندہ ہے وہ جو بھی چھوٹا سا مارک ہو تو اس کو غزوہ ہند بنا دیتا ہے۔ اصل چیز کو سمجھنے کی ضرورت۔ حدیث میں اس کا تذکرہ موجود ہے۔ کل ذخیرے حدیث میں 5 حدیث ایسی ہیں جس میں غزوہ ہند کا تذکرہ موجود ہے۔ اچھا، حدیث کمزور بالکل نہیں ہے، سند کے لحاظ سے یہ حسن ہے یا صحیح ہے، یعنی یہ ثابت ہے۔ صحابہ کرام میں، ائمہ محدثین میں یہ بات طے شدہ تھی کہ ایک غزوہ ہندوستان میں ہوگا۔ 5 حدیث ہے، اس کا مفہوم میں بتا دیتا ہوں مختصر۔ ایک حدیث پاک کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وعدہ نہ، اللہ نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے، یعنی امام ذہبی لکھتے ہیں کہ رسول اللہ کے ساتھ اللہ کا وعدہ ہے اور امت کے ساتھ رسول اللہ کا وعدہ ہے کہ غزوہ ہند ہوگا، یعنی یہ معمولی بات نہیں۔ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ میری امت میں سے ایک گروہ ہند پر چڑھائی کرے گا۔ اچھا، ایک روایت میں ہند ہے اور ایک میں ہند اور سندھ دونوں ہیں۔ سندھ پر میں جا کے آگے کچھ بات کروں گا، ہند اور سندھ دونوں ہیں، تو اس پر چڑھائی کرے گا، اور فرمایا اللہ تعالیٰ ان کو فتح یاب کرے گا۔ ان میں جو بچ جائیں گے فتح یاب ہو کر آئیں گے، اس جیسا غازی زمین پر نہیں ہوگا، اور جو مارے جائیں گے اس جیسا شہید زمین پر نہیں ہوگا۔ ایک روایت حضرت ابو ہریرہ نے، جب یہ حدیث خود وہ راوی بھی ہیں، حضرت ابو ہریرہ نے سنی تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ہمیں اشتیاق تھا صحابہ کرام کو کہ غزوہ جلدی ہو اور ہم سب اس میں شریک ہوں۔ پھر دوسری حدیث پاک میں حضور نے فرمایا کہ 2 گروہ ایسے ہیں جن پر اللہ نے آگ کو حرام کر دیا، ایک وہ جو ہند پر چڑھائی کرے گا اور اس کو فتح کرے گا، اور دوسرا وہ جو دجال کے خلاف امام مہدی اور حضرت عیسیٰ کی اقتداء میں جنگ کرے گا۔ آپ اندازہ کر لیں کس کیٹیگری کی چیزوں کے ساتھ اس کو جوڑا جا رہا ہے۔ پھر اس کے بعد تیسری حدیث پاک میں ہے کہ بیت المقدس، اب یہاں سے اصل مضمون میں ہم داخل ہو رہے ہیں، بیت المقدس میں بیٹھا ایک مسلم حکمران ہند پر چڑھائی کے لیے فوج کو بھیجے گا۔ یہ بات غور طلب ہے۔
ہر غزوے کو ہر مارکے کو بنا دیتے ہیں نا غزوہ ہند، ایسا نہیں. یعنی حدیث کے اندر یہ واضح اشارہ نہیں، واضح صراحت موجود ہے کہ جس غزوہ ہند کا حدیث میں اشارہ ہے اس سے پہلے بیت المقدس فتح ہو چکا ہوگا، اور وہاں سے حکم آیا، اور وہ وہاں سے وہ کمانڈ آفس آف کمانڈ ہوگا، چیف کمانڈنگ آفیسر، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر، کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہوگا. وہاں سے دنیا کے مختلف خطوں میں جہاں مسلمانوں کے خلاف سازشیں ہو رہی ہوں گی ان کو کنٹرول کیا جائے گا اور وہ وہاں سے بھیجیں گے. قادری صاحب جو میں تھوڑا سا سمجھ سکا ہوں کہ بیت المقدس سے یہ حکم جاری ہونا، اس کا مطلب وہ فتح بھی ہو چکا ہوگا اور عروج کا زمانہ ہو، ظاہر ہے فتح ہو چکا ہوگا، وہاں مسلم حکمران عروج کا زمانہ ہو. بالکل. اور یہ جو موومنٹس ہیں یہ اس کی پیش بندی ہیں ساری کی ساری، میں اس کی طرف بھی آگے سے اشارہ کر دوں گا. اب وہ وہاں بھیجے گا اور وہاں پر وہ مسلمان جائیں گے، فتح کریں گے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی فضیلت بیان کی کہ میری یہ خواہش تھی کہ میں اپنی پرانی جو اسلام سے پہلے تھیں اور نئی جو اسلام قبول کرنے کے بعد جائیدادیں بنائیں، کاروباری آدمی، میں وہ سب بیچوں اور غزوہ ہند میں جا کے چلا جاؤں، سب بیچ کے چلا جاؤں. تو پھر وہ جائیں گے. پھر حضور نے فرمایا کہ وہ وہاں فتح کریں گے اور وہ ہند کے حکمرانوں کو زنجیروں میں جکڑ کے فلسطین میں لائیں گے اور بیت المقدس میں خلیفۃ المسلمین کے سامنے پیش کریں گے. اور ہند کا اتنا مال غنیمت اور ہند سے اتنا سونا آئے گا جس سے بیت المقدس اور مسجد اقصی کو آراستہ بھی کیا جائے. خلیفۃ المسلمین یعنی خلافت بھی قائم ہوئی ہوگی، خلافت جو بھی اس کے بعد صورت ہوگی. خلیفۃ المسلمین سے مراد ہے کمانڈر ان چیف مسلمان ہوگا، اس کے لیے اصطلاح کوئی بھی ہو سکتی ہے. علی وقار صاحب یہ بہت ڈیفرنٹ اینگل سے آپ نے بات بتائی اور واقعی بڑی دلچسپ ہے، کیونکہ سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں نا وہ انٹائرلی کچھ ڈیفرنٹ ہے کہ بھائی مسلمانوں کا زوال آنے والا ہے، سب ختم ہو جائے گا، ایک لشکر شروع ہوگا، وہ جائے گا، وہ لڑے گا، اور یہ مطلب دجال آئے. وہ ساری جو مسکنسیپشن ہے نا دین یا تاریخ کے حوالے سے وہ بہت ڈیفرنٹ ہے. یہ ایک بالکل پروسیجرل چیز ہے جس کی طرف وی آر موونگ ٹورڈز. یہ کڑیاں ساری اب یہ کڑیاں وہیں جا رہی ہیں. اچھا، اور اس سے پہلے کچھ احادیث کا اگر ان 5 حدیثوں سے ہٹ کے جائیں تو اس سے پہلے پیش بندی کے طور پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مشرق وسطیٰ کا امن ختم ہو جائے گا. اچھا، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث صحیح، حضور نے فرمایا جب تم اپنے مشرق میں رمضان کے مہینے میں اور مشرق میں آگ کا ستون دیکھو تو 1 سال کا راشن اکٹھا کر لو. مدینہ کے مشرق میں ایران ہے، ابھی نکالیں، لوگ جوڑ بھی رہے ہیں، ایک ویڈیو بھی آئی نا، مدینہ کے مشرق میں ایران ہے اور حضور نے 2 شرطیں لگائیں، مشرق میں رمضان میں، اور رمضان میں ہم نے مدینہ کے مشرق میں آگ کا ستون دیکھا. یہ حدیث کی طرف سے یہ اشارہ ہے کہ یہ کرائسس آپ کو فار دا ٹائم بینگ لگ رہا ہے نا کلوز ہوتا ہوا، یہ بھی کلوز نہیں ہوگا. اس کے اندر اور چیزیں آئیں گی. اب فار دا ٹائم بینگ کلوز ہو سکتا ہے لیکن یہ چھیڑا چھاڑی چلتی رہے گی، چونکہ اسرائیل جو ہے شیطان کا ایک روپ نہیں ہوتا، وہ نئے نئے روپوں کے اندر آئے گا. اب دیکھیں انہوں نے پورے خلیجی ممالک، مسلمان ممالک کو بھی ڈسٹرب کیا، اور جو اللہ تعالیٰ نے ان کا وہ کیا کہتے ہیں وہ مٹی پلیت کی نا، پنجابی کا ہمارے ایک لفظ ہے، اور جتنے بڑے 2 بت بنے ہوئے تھے ایران نے جس طرح سے ان کو روندا ہے. وہ اقبال کا ایک شعر مجھے یاد آتا ہے، اجازت ہے؟ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ اپنا صحبت پیر روم سے مجھ پر ہوا یہ راز فاش، 100 حکیم سر بجیب 1 کلیم سر بکف. ٹھیک ہے، اور اقبال کہتے ہیں کہ 100 حکیم اور فلسفی ایک طرف اور ایک بندہ جو کفن باندھ کے نکل آیا وہ ایک طرف. انہوں نے کفن باندھا ہوا ہے نا جی، اور ملیا میٹ نہیں کر دیا سب. بالکل یہ اس طرح. پھر اس کے بعد آگے فرمایا کہ وہ واپس آئیں گے، ہند کے حکمران زنجیروں میں جکڑے ہوں گے اور ہند کے سونے سے بیت المقدس کو آراستہ کیا جائے گا. ٹھیک. اچھا، اس کے بعد آگے ایک اور حدیث پاک کے اندر حضرت کعب سے حدیث ہے، حضور نے فرمایا کہ ایک ایسا لشکر ہند کو فتح کر. اچھا، اب ہند ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، یہ بھی سن لیں. ہند ہند کو اجتماعی قوت نہیں رہے گا، ہند خود بھی انتشار کا شکار ہوگا اور ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا، اور پھر اس پر جب چڑھائی ہوگی تو اس سے بالکل ٹیک اوور کر لیا جائے گا. تو گویا یوں یہ ایک ایسا. اچھا، اور جب مسلمان فتح کر کے واپس پلٹیں گے وہ لشکر جو ہند کو فتح کر کے واپس پلٹے گا، جب وہ شام پہنچے گا تو حضرت عیسیٰ موجود ہوں گے. تو یعنی یہ بالکل قرب قیامت کے قریب چیزیں ہیں، اور یہ صرف اس کی پیش بندیاں ہو رہی ہیں جو کہ ظاہر اچانک سے کچھ نہیں ہوتا. قادری صاحب اگر ہم دیکھیں
تو یہ 5 احادیث کا جو آپ نے حوالہ دیا، پھر مجموعی طور پر آپ نے سمجھایا کہ اس کا مطلب کیا ہے، معنی کیا ہے، اور یہ وہ احادیث مبارکہ ہیں جو ضعیف نہیں ہیں اور اس پہ اتفاق پایا جاتا ہے۔ اچھا، ہندو مذہب کے اندر بھی کوئی ایسی پیشگوئیاں موجود ہیں؟ کیونکہ اگر آپ ان کی موویز اٹھا کے دیکھیں، ان کی فلمیں اٹھا کے دیکھیں تو غزوہ ہند وہ اس طرح بولتے ہیں، غزوہ ہند کا وہ بڑا ذکر کرتے ہیں، اس سے بڑا خوفزدہ بھی وہ نظر آتے ہیں۔ تو کیا ہندو مذاہب کے اندر بھی ایسی چیزیں موجود ہیں، پیشگوئیاں موجود ہیں؟ ایک بات یہ نشین رکھیں جی کہ مذہب کوئی بھی ہو، ایک تو بات یہ کہ سچ صرف اسلام ہے، دوسری بات یہ کہ مذہب کوئی بھی ہو، اسلام بطور مذہب کسی مذہب کا مخالف نہیں۔ جبراً اسلام کسی شے کو قائل کرنے کا، لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، آپ اندازہ کر سکتے ہیں اسلام کی لبرل اپروچ کا۔ یہ میں ایک نئی بات کرنے لگا، قرآن میں 2 انبیاء کی بیویوں کے بارے میں ہے کہ وہ کافرہ تھیں، حضرت لوط کی بیوی اور حضرت نوح کی بیوی۔ اسلام اتنا لبرل ہے کہ ایک شوہر جس کے ماتحت بیوی ہے اور شوہر نبی ہے، اس کو بھی اجازت نہیں کہ وہ جبراً دین قبول کروا دے۔ آپ اندازہ کر سکتے ہیں اتنی دین کی لبرٹی تھی کہ وہ اس گھر میں رہتی تھی، نبی کا پیغام اپنا دل مائل ہو تو وہ الگ بات ہے، انہوں نے کہا ہم نے پیغام پہنچا دیا، اس کا دل نہیں قبول کر رہا تو جبراً بیوی بھی ہے، لیکن جبراً کبھی ضابطہ نہیں ہوتا۔ آپ اس پوائنٹ سے غور کریں تو اسلام بطور مذہب کسی کے خلاف نہیں، بے شک خلاف جہاد کب ہوتا ہے؟ جب اسلام کے خلاف سازش ہوتی۔ جہاد کا مطلب ہی لوگوں نے غلط بیان کر دیا، جہاد کا مطلب لڑائی نہیں ہے، جہاد کا مطلب جہاں لڑائی ہو وہاں لڑ کر لڑائی کو ختم کرنا ہے۔ بالکل بہترین مثال امام حسین کا جہاد ہے۔ امام حسین یہودیوں کے خلاف گئے تھے یا امام حسین ہندوؤں کے خلاف گئے تھے؟ لہٰذا انتشار اگر مسلمان ڈال رہا ہو تو سب سے پہلے اس کے خلاف کھڑا ہونا جہاد ہے۔ تو لہٰذا وہ ہندو، وہ عیسائی، وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رہے، مسلمان جو انتشار کا باعث ہیں، جو اسلام کے اجتماعی تشخص کو نقصان پہنچائے، جو اسلام کے اجتماعی تصور کو نقصان پہنچائے، ان کے خلاف جہاد ہوگا، وہ ہندوستان میں ہو، وہ پاکستان میں ہو، وہ جہاں پہ اسرائیل۔ علی وقار صاحب، بالکل جیسے آپ نے بھی کہا کہ شیطان کوئی ایسے تو نہیں ہے نا کہ ایک بار سازش کی اور پھر بیٹھ گیا آرام سے، جیسے مشرق وسطیٰ کی صورتحال دیکھ رہے ہیں، جیسے ابھی امن و امان ہوتا نظر آ رہا ہے، تھوڑا سا معاملہ بھی سمٹتا نظر آ رہا ہے، لیکن وہ دوبارہ کوئی نہ کوئی سازش کرے گا، پھر یہ معاملہ پھیلے گا۔ تو جس طرح سے دجال کا بھی ذکر ہے، اینڈ آف ٹائمز کی باتیں ہو رہی ہیں، تو یہ کڑیاں پھر کہاں سے جڑ رہی ہیں ایسے؟ یس، دیکھیں حدیث کے اندر یہ صراحت سے اشارہ موجود ہے کہ قیامت کب آئے گی۔ ٹھیک ہے، قیامت کب آئے گی حتمی تو اللہ جانتا ہے جی اور اللہ کا رسول، لیکن کب اشارہ کیا ہے؟ اشارہ یہ ہے کہ 1000ویں پر جب 2 صدیاں گزریں گی اس کے بعد امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ 1000ویں سے مراد ہے، اب اس وقت ہم 1400 کس میں بیٹھے ہیں، 47 46 47 48 یہ چل رہی ہے دہائی، 1000 گزر چکا ہے، اس پر 4 صدیاں گزر چکی ہیں، لہٰذا ابھی امام مہدی کے آنے کا کوئی امکان نہیں۔ جب اگلا یہ 1000ویں پوری ہوگی دوسری اور اس پر 2 صدیاں گزریں گی تو پھر امام مہدی آ سکتی ہیں۔ پھر اگر 2200 ہجری میں نہیں آتے تو پھر 1000ویں گزرے گی، اس پر 2 صدیاں گزریں گی تو پھر امام مہدی آئیں گے۔ اگر اس 3200 میں نہیں آ سکتے پھر 1000 سال گزریں گے، پھر 2 صدیاں گزریں گے اور پھر امام مہدی آئیں گے۔ یہ احادیث کے اندر تواتر سے اشارہ ہے، یعنی کہ ایک آدھ حدیث نہیں ہے، تواتر سے اشارہ ہے۔ تو گویا ابھی امام، اگر ہم یہی مان لیں کہ جو قریب ترین پیشین گوئی ہے 2200 ہجری کے قریب یہ ہونے والی ہے، تو اس کا مطلب ہے امام مہدی کے آنے میں اس وقت بھی 500-600 سال ہیں اور یہ چیزیں اسی طرح اس طرف بڑھیں گی۔ اچھا قادری صاحب، ہمیں یہ بھی ذرا رہنمائی کریں، کیا اس حوالے سے بھی کچھ روایات موجود ہیں کہ وہ کون سے گروہ ہوں گے جو غزوہ ہند میں شرکت کریں گے، جن کے لیے اتنی نوید سنائی گئی ہے، جن کے لیے اتنے انعامات کا ذکر کیا گیا ہے، کہاں سے تعلق ہوگا؟ کیونکہ یہ بھی بڑی کیوریوسٹی ہے، اس کو جاننا چاہتے ہیں۔ دیکھیں غزوہ ہند میں شرکت کرنے والوں کا تعلق فلسطین سے لے کے پاکستان تک ہر مسلم خطے سے مجاہدین آئیں گے، ایک جگہ سے نہیں ہوں گے، لیکن خوشخبری یہ ہے کہ اس کا بہت بڑا لاٹ یہاں سے جائے گا، چونکہ یہ قریب ترین ہوں گے۔ صحیح ہے، قریب ترین ہوں گے، بہت بڑی لاٹ یہاں سے جائے گی، قریب ترین ہوں گے، اور بہت ساری پریپریشنز آپ کو اس حوالے سے نظر آ رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ دیکھیں زہر سے پہلے اس کا تریاق بناتا ہے، یہ اللہ کا امر ہے، اور قرآن میں کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی بیماری نازل ہی نہیں کی جس کی شفا نہ نازل کی۔ ٹھیک ہے، 1948 میں اگر اسرائیل بن رہا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا علاج 1947 میں کر چکا تھا پاکستان کے ذریعے، سمجھ آئی؟ بہت خوبصورت، سمجھ آئی ہے نا؟ تو لہٰذا یہ ساروں کا علاج ہو چکا ہے۔ ہر چیز دیکھیں، کمیاں کوتاہیاں ہر جگہ ہوتی ہیں، انسان ہے نا، کام کرنے والے انسان ہیں، مگر اصلاً آپ سمجھ لیں آپ پاکستان کا اپوزیشن کو مستحکم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں انٹرنیشنلی۔ ایک وقت تو وہ ہوتا تھا کہ ہمیں پاسپورٹ لے کے لائن میں ایک سائڈ پہ لائن بنوا دیتے تھے، مجھے خود یاد ہے میں بغداد شریف گیا، کچھ عرصہ پرانی بات ہے،
تو وہ کیا ہے کہ ہماری لائن ہی الگ تھی. تو اب وہ آپ کو صوفی برکت علی لدھیانوی صاحب نہیں یاد آ رہے، فیصل آباد والے سمندری والے، وہ کہا کرتے تھے، لوگ ان کو دیوانہ کہتے تھے، وہ کہا کرتے تھے کہ ایک وقت آئے گا کہ پاکستان کی ہاں اور پاکستان کی نہ میں عالمی قوتوں کی ہاں اور عالمی قوتوں کی نہ ہوگی. ایسا ہی نظر آ رہا ہے. تو لہٰذا اس طرح کے حالات تو بنتے نظر آ رہے ہیں نا. ٹھیک ہے نا کہ ہر کوئی گھٹنے ٹیک بیٹھا ہے. تو کریڈٹ ایران کا ہے لیکن سمجھداری پاکستان کی. اچھا اب ڈسکس ہو ہی رہا ہے تو وہ اسرائیل والا وہ جو تل ابیب کے شہر میں کووں کا ہے اس پر بھی کوئی روشنی ڈال دیں. کالے کوے ہزاروں کی تعداد میں وہ. دیکھیں اللہ تعالیٰ کا عذاب کسی بھی شکل میں آ سکتا ہے کہ اس میں کوئی پابندی نہیں ہے. اگر وہ پہلے آ چکا ہے ابابیل کی صورت میں تو کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن ہمارے ہاں ہر شے کو ایگزیجریٹ کرنے کا بہت ان ریئلسٹک اپروچ ہماری مذہب کے اندر بہت آ چکی ہے. چھوٹی چھوٹی بات کو ایگزیجریٹ کر کے ایک پورا فلسفی بنا دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو وہ یہ بھی ہو سکتا ہے سائنس کو بھی رد کر دیتے ہیں. اب وہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں پہ کسی نے فائر کیا ہو اور ایک کہیں پہ کوے بیٹھے ہوں، جس طرح مدینہ میں جاتے ہیں کبوتر ہی کبوتر ہوتے ہیں ایک جگہ، وہاں پہ پٹاخہ چلائیں تو وہ سارے اڑ جائیں گے. اس طرح کی بھی کوئی صورت ہو سکتی ہے. اور یہ بھی امکانی صورت ہے کہ وہاں پر عذاب کی کوئی صورت ہو، پیش بندی ہو. قرآن مجید میں بعض قوموں کا ایسا ذکر ہے کہ ان پر 3 دن پہلے بادلوں کا اور عذاب کے اشارے آنے شروع ہوئے اور وہ بھاگ کے اکٹھے ہوئے کہ بادل آ رہے ہیں، بارش ہوگی. بڑے دنوں سے بارش نہیں ہوئی اور ان بادلوں میں عذاب تھا آگ کا. تو لہٰذا یہ دونوں امکان باقی ہیں. حتمی طور پہ ہم کچھ نہیں. بالکل امکانات موجود ہیں اور حتمی طور پر کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا. نہیں کرنا چاہیے اس معاملے کو. بہت شکریہ. ریئلسٹک رہنا. ہاں ریئلسٹک اپروچ رکھنی چاہیے. دین بھی یہی سکھاتا ہے. بہت شکریہ. علی وقار قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اہم موضوع پر رہنمائی فرما رہے تھے اور ہم کوشش کریں گے کہ آنے والے ہفتے کے اندر بھی اس ڈسکشن کو مزید بڑھائیں، آگے لے کر چلیں، کیونکہ آپ لوگوں کی بھی یہ خواہش تھی، فرمائش تھی کہ جناب اس پر ڈسکشن ہونی چاہیے. تو آج کے لیے جناب ہمیں اجازت دیں. منڈے کو انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ٹل دین اللہ نے کے پاس.